अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान महानूर कुरैशी और मेरे साथ है रिजवान अली अहमद। और एक दफ़ा फिर महानूर ने बरसती हुई मॉर्निंग जो है वो मिस करती है। बिल्कुल। सुबह जो है एक शानदार सुबह है जिसमें बारिश हो रही है, और ये वो बारिश है जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे कि हल्की बारिश हो और लेकिन लगातार हो, ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए, क्योंकि इससे ज़मीन को बहुत फ़ायदा होता है। जितने भी एक्सपर्ट्स आए हैं उनका ये कहना है कि स्लो बारिश जो है उससे एक तो फ्लडिंग की सूरत हाल पैदा नहीं होती, अर्बन फ्लडिंग की। दूसरा, इससे ज़मीन में जो वाटर लेवल है अंडरग्राउंड वो बेहतर होता है, फिर नमी की सूरत हाल भी बेहतर होती है। बहरहाल जी, दिन के आगाज़ में हमारी ये उम्मीद, ये दुआ कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। बिल्कुल जनाब। और मौसम इतना शानदार, इतना खूबसूरत, और जिस तरह रिजवान ने कहा ये वो बारिश है जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे। और रिजवान, हम 2 महीने से इंतज़ार कर रहे थे। जैसे ही जून के एंड में ये बात सामने आई कि अब प्री मॉनसून स्टार्ट हो रहा है, तो हम इंतज़ार कर रहे थे कि ऐसी बारिशें हों, लेकिन अब ऐसी बारिशें जो है वो स्टार्ट हो गई हैं। आज जो इस्लामाबाद की बारिश थी वो बहुत खूबसूरत थी, और जो लोग ड्राइव कर रहे थे, जो लोग पैदल चल रहे थे, वो इस चीज़ का अंदाज़ा कर सकते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं मार्गला हिल्स का जो खूबसूरत व्यू है वो आपको नज़र आ रहा है। खूबसूरत पाकिस्तान, खूबसूरत इस्लामाबाद, और हम खुश नहीं हैं, चरिंद परिंद सब खुश हैं। और सुबह सुबह जो है ना, आपकी सुबह अच्छी हो जाती है जब आप बाहर निकलते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह खूबसूरत हुई होगी, शानदार हुई होगी। और जहाँ पे शानदार सुबह हुई है तो यहाँ पे हम आपको थोड़ा सा अपडेट भी कर देते हैं फॉर योर डे कि क्या हो रहा है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में क्या हो रहा है। और आपको ये भी बता देते हैं कि OIC का एग्जीक्यूटिव कमेटी के गैर मामूली इजलास के हवाले से हम बात करने जा रहे हैं, जिसमें नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने अपने ख्यालात का इजहार किया है। और उन्होंने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से बात की है। उनका कहना था कि मशरिक़ वस्ता का खित्ता तारीख के नाजुक तरीन मरहले से गुजर रहा है, जिसके मुमकिन नताइज संगीन हो सकते हैं। ईरान और फ़लस्तीनी अवाम के इसराइली खिलाफ जज्बात को पूरी तरह हम समझते हैं। पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर इस्माइल हनिया के कत्ल और फ़लस्तीनियों पर गुज़श्ता 9 माह से जारी इसराइली मुजालिम के खिलाफ मज़म्मती करारदाद मंजूर की है। मशरक़ वस्ता में अमन के लिए मुस्लिम उम्मा और आलमी बरादरी को मुश्तरका काविशें करना होंगी। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने OIC एग्जीक्यूटिव कमेटी के गैर मामूली इजलास में शिरकत की, पाकिस्तान का मौक़िफ़ सामने रखा, और इसके अलावा उन्होंने साइलाइन पर OIC के सरबराह से भी मुलाकात की। सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा से मुलाकात हुई, और उसमें पाकिस्तान की जानिब से जो इक़दाम किए गए हैं फ़लस्तीनियों की इमदाद के हवाले से, जो इमदाद फ़राहम की जा रही है उन्हें, उस हवाले से भी जिक्र किया, जिसमें न सिर्फ अद्वियात हैं, खुराक है, बल्कि खुश्क खुराक के पैकेट्स भी हैं, टेंट्स भी हैं, और ये पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल भिजवाई जा रही है इमदाद, और आइंदा दिनों भी ये इमदाद भिजवाई जाती रहेगी। मशरिक़ वस्ता के सूरत हाल के साथ साथ कुछ जिक्र करते चले बांग्लादेश का, जहाँ पर अबूरी हुकूमत के हवाले से 15 रुकनी काबीना फ़ाइनल हो गई है, और इसमें नोबल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस वो सरबराह होंगे अबूरी हुकूमत के। और इस दौरान काबीना के हवाले से जो 15 नाम फाइनलाइज़ किए गए हैं वो आज हल्फ उठाएंगे। आर्मी चीफ बांग्लादेश के, उनका ये कहना है कि तीनों मुसल्लह अफवाज अबूरी हुकूमत की मुआवनत करेंगे। और इसके साथ ही हम देखते हैं मानूर के जो पुरअमन सूरत हाल है वो डेवलप होना शुरू हो गई है। जो फसादात थे, जो तनाज़ात थे, जो पुरतशद्दुद मुज़ाहरे थे, वो थम गए हैं बांग्लादेश में। बिल्कुल जनाब, हम देख रहे हैं कि हालात मामूल की जानिब आ चुके हैं, और इसके साथ साथ वहाँ पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, वहाँ पे दफातर, तमाम जो है वो सारी चीज़ें नॉर्मलाइज हो गई हैं, खुल चुकी हैं। और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि हालात तो बेहतर हो रहे हैं, लेकिन पूरी दुनिया की नज़रें भी अब बांग्लादेश पर है कि उनके इकनॉमिकल और ख़ास तौर पर पोलिटिकल हालात भी बेहतर हो गए। एक और जगह पर नजरें हैं, और आज रात 11:50 पर मुकाबला होगा। 12 एथलीट्स जेवलिन थ्रो के मुकाबले में क्वालिफाई कर चुके हैं, और वो मुकाबला करेंगे गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल के लिए। पाकिस्तान के अरशद अदीब, जिन्होंने कल पहली ही थ्रो के ज़रिए क्वालिफाई किया, 34 में से पहले 12 के लिए जगह बनाना, और यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए एक तवील अरसे बाद ओलंपिक्स में मेडल हासिल करने का एक शानदार मौका है, सुनहरी मौका है। और अरशद नदीम, जिनका आपने वीडियो पैगाम भी देखा, और उनका ये कहना है कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, अब कौम की दुआओं की ज़रूरत है। बिल्कुल जनाब, और उन्होंने दुआओं की अपील की है, इसके साथ साथ कौम की भी नज़रें उन पर है। और कल भी बड़े अच्छे अच्छे उनके हवाले से हमने देखा, बड़ी पॉजिटिव पोस्ट थी बिफोर उनकी गेम, और उससे पहले कहा जा रहा था वट एवर ही प्लेज, वट एवर द कंडीशन इज़, हमने उनको सपोर्ट करना है। और उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, और उनका भी यही कहना था, जिस तरह रिजवान ने कहा कि पहली ही थ्रो में फाइनल में जगह बनाने पर खुश हूँ। कौम से दुआओं की और अच्छी कारकर्दगी के लिए जो है वो मेहनत जारी रखूँगा। कौम से मेरी यही दरख्वास्त है कि दुआओं में याद रखें। अच्छा, उनके जो कोच है सलमान बट, उनका ये कहना है कि अब 4 एथलीट्स हैं जिनके दरमियान सख्त मुकाबला होगा, यानी कि
अभी तक जो टॉप 4 हमने देखे, अरशद नदीम तीसरे नंबर पर थे अपने क्वालिफाइंग थ्रो में ग्रुप बी में से। तो अब देखिए नीरज चोपड़ा है, उनके लिए भी अरशद नदीम के साथ वो पहले भी मुकाबलों में आ चुके हैं मैदान में और अब भी मैदान में मौजूद हैं। इसके अलावा कुछ नए एथलीट्स हैं जो कि ओलंपिक्स में, अब ओलंपिक्स में और इससे कबल कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल हासिल किया, एशियन गेम्स में परफॉर्म किया। तो शानदार परफॉर्मेंस है अरशद नदीम की। अब ओलंपिक्स में एक बड़े स्टेज पर परफॉर्म करने के लिए वो तैयार हैं। बिल्कुल जनाब, अब बात करते हैं कुछ मौसम के हवाले से, जिससे हमने प्रोग्राम का आगाज़ किया। हम मौसम के हवाले से जब बात करते हैं तो साथ में हम जो पीडीएमएस का रोल है उसके हवाले से भी बात करते हैं। हर प्रोविंस में पीडीएम में क्या कारकर्दगी जो है उसकी कैसी चल रही है, क्या चैलेंजेस फेस कर रही है, क्या वहाँ पे ऐसी डेवलपमेंट रिसेंट हो रही है जो कि ये मौसम ख़ास तौर पे स्मूथली गुजर जाए मॉनसून का और आवाम जो है वो फैसिलिटेट हो सके। इसके हवाले से हम बात करने जा रहे हैं और हमें ज्वाइन किया है नवीद अहमद शेख ने, जो कि डायरेक्टर प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेशन पीडीएम में बलूचिस्तान है। नवीद साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे जानना चाहेंगे कि बलूचिस्तान के कौन कौन से एरियाज बारिशों के लिहाज से, सैलाब के लिहाज से रिस्क फैक्टर पर हैं। थैंक यू वेरी मच। आप लोगों ने, आपके तवज्जुह से हम अपने जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उनको हम बड़े अच्छी तरीके से बता भी सकते हैं। और आप लोग का लास्ट टाइम भी जो एपिसोड था जिसमें हमने अपनी तमाम एक्टिविटीज़ वेरी फर्स्ट जब से ये मानसून का स्पेल शुरू हुआ और अब तक की जो थी उसमें कुछ डैमेजेस वगैरह भी हुए। पीडी में 24 राउंड द 24 अपना एक्टिव रहता है। हमारे जो पीयूसीज हैं, डीडीएमएज हैं और जो मोस्ट वनरेबल एरियाज इस टाइम फ्लड के जद में हैं, वहाँ पे हमने मैंने पहले भी अर्ज किया था कि हमने वहाँ पे तमाम मशीनरी डिप्लॉय कर दी है। हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए हमने हेल्थ डिपार्टमेंट को ऑन बोर्ड ले लिया है और जितनी ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पे मौजूद हैं उनको भी हमने वहाँ पे एक कॉल कर दी है कि वो अपने जो भी उनका एक्टिविटीज़ हैं वहाँ पे वॉलंटियर्स रिलीफ एंड रेस्क्यू के हवाले से वो अपनी जारी रखें। साथ साथ ये बताता चलूँगा कि हमने एक 144 का भी एक नोटिफिकेशन जारी कर दी है ताकि लोग उन प्लेसेस पे ना जाएं जहाँ पे पिकनिक्स के लिए जाते हैं और काफ़ी वहाँ पे लोगों को नुकसान होता है। जानी नुकसान को कम से कम मिनिमाइज करने के लिए ये नोटिफिकेशन करना ज़रूरी था जो पीडीएम ने कर दिया है। और बाकी अब कल एक ज़ियारत का में एक डैम की टूटने की खबर थी। हमारे डीजी साहब वहीं पे फौरन पहुंचे हैं और रिलीफ एक्टिविटीज़ के साथ उन्होंने विजिट किया है और अभी उसकी असेसमेंट हो रही है विद द कोऑर्डिनेशन ऑफ डिप्टी कमिश्नर डीडीएमए ज़ियारत के साथ। मज़ीद हमने अपने जो एडवाइजरी है जो मेट डिपार्टमेंट से आ रही है, जो हमारे कंट्रोल रूम खुद भी प्राइवेटली भी किसी एक विंडी एक है उसका वेदर का सॉफ्टवेयर है उसको स्टार्ट किया हुआ है शुरू से ही। उसके मुताबिक हम उनको क्रॉस चेक करने के बाद हम एडवाइजरी इशू करते रहें और जितनी भी डैमेजेस या चीज़ें हो रही हैं या रिलीफ की एक्टिविटीज़ हो रही हैं जो हम काम कर रहे हैं उसको हम सबके साथ शेयर किया जा रहा है बाकायदा। जी नवीद शेख साहब, हम देखते हैं कि 2022 के बाद इस दफ़ा हमने तैयारी अच्छी की, तमाम पीडीएमएस ने एनडीएमए के साथ मिलकर बाकी इदारों की कोऑर्डिनेशन बड़ी ज़बरदस्त रही और जो सैलाबी सूरत हाल मुमकिन तौर पर पैदा होनी थी, अल्हम्दुलिल्लाह बारिशें भी मुतवक्के जो एवरेज थी उससे कम हुई। अब जो रिलीफ और रेस्क्यू के बाद अगला मरहला आ जाता है, लोगों को उनकी सहूलियात फ्राहम करना, जो उनकी मामूलाती ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुतासर हो जाते हैं। ऐसे में पीडीएम में बलूचिस्तान क्या इकदाम कर रहा है, ख़ासतौर पर जो लोग डिस्प्लेस हुए हैं अपने अपने गाँव से, अपने अपने इलाकों से? ऐसा है कि अब तक तो इतना ज़्यादा लोग डिस्प्लेस नहीं हुए, मगर उससे पहले ही हमने एक सेफ प्लेसेस आइडेंटिफाई कर लिए थे तमाम डीडीएमएस से और वो हमने एनडीएमए को भी एक साथ भी शेयर कर लिए बाकायदा कोऑर्डिनेट्स के साथ। वो प्लेसेस ऑलरेडी तैयार हैं, वहाँ पे तमाम ज़रूरत ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं, अगर कोई डिस्प्लेस होता है उसको शिफ्ट किया जाता है तो वहाँ पे वो उनको तमाम ज़रूरत ज़िंदगी मुयसर होंगी। और कोशिश हमारी ये है कि जितने भी अभी तक तो इतना नहीं हुआ कि हमने किसी को अभी तक डिस्प्लेस किया हो, वहां से निकल के अपने गांव से आए हो। कोशिश ये कर रहे हैं कि हमारी जो मशीनरी है, डीवाटरिंग पंप्स हैं हमारे, हमारी जो मशीनरी है, हैवी मशीनरी है, वो भी बंदात को तकरीबन उन्होंने कवर कर लिया। जहाँ पे ब्रीचेज हुए थे पिछले दिनों सोबतपुर में, खुजदार में रोड कुछ बंद हो गए थे। खुजदार और सिंध के बीच से हमारा रास्ता है वो बंद हो गया था और जोब का रास्ता बंद हो गया था। वो हमने जो एनएचए और डीडीएमए की जो मुश्तरका कार्रवाई हुई मशीनरी थी उसके जरिए हमने उसको क्लियर भी कर दिया। मगर लोगों को अब भी अगर डिस्प्लेस भी नहीं हुए तो मगर उनकी ज़रूरत ज़िंदगी अगर कट ऑफ हुए तो हमने उनको वहाँ पे तमाम चीज़ें प्रोवाइड कर दी हैं जो उनकी ज़रूरत के मुताबिक हैं। जी सही।
नवीद साहब, अब आपसे ये भी जानना चाहूँगी, चाहे हम देखते हैं कि रोड ब्लॉकेज हो, लैंड स्लाइडिंग हो या कोई भी ऐसा डिज़ास्टर हो, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हो, इस हवाले से पीडीएम में बलूचिस्तान किन किन इदारों के साथ कोलैबोरेशन से काम कर रही है? इसमें सबसे पहले तो हमारा जो है आर्मी, पाक आर्मी है हमारे साथ, और नेशनल हाईवे अथॉरिटी है हमारे पास, और जो प्रोविंशियल में जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग है जिनके पास हैवी मशीनरीज हैं, वो तमाम हमारे पास उनकी है। दूसरे डिपार्टमेंट जो एलाइंस डिपार्टमेंट हैं, जितनी भी मशीनरी है वो एक्टिव है, क्योंकि जब ये मानसून शुरू होता है उससे पहले कंटीजेंसी प्लान बनाया जाता है। वो कंटीजेंसी प्लान तमाम डिपार्टमेंट्स अपने देते हैं कि जिनके पास मशीनरी, इंफ्रास्ट्रक्चर या उसके अंदर जो चीज़ें मेंशन की जाती हैं कि उनके पास कितनी मशीनरी है, वो सब हमारे पास डिटेल होती है, और उनको हम मानसून से पहले ही डीडीएमए के थ्रू उसको डिप्लॉय कर दिया जाता है। और उससे पहले ये भी काम शुरू कर, अगर कहीं पे एक्सपेक्टेड है कि वहाँ पे ब्रीच होगा, तो उसको हम मजबूत करने की कोशिश करते हैं ताकि वहाँ पे ब्रीचेस ना हो और कोई भी ऐसा नुकसान ना हो। फिर भी मैं थोड़ा सा एक डेटा आपको देता चलूँ कि इस दफ़ा जो नुकसान थोड़ी बहुत जो असेसमेंट की गई है इस फ्लड के हवाले से, उसमें तकरीबन हमारे पास जो रोड है तकरीबन वो 300 घर फिलहाल अभी तक डैमेज हुए हैं हमारे पास। 19 के करीब रोड जो है, हाईवेज के रोड हैं, मुख्तलिफ रोड हैं, वो हुए हैं, डैमेज हुए हैं। तकरीबन 4 ब्रिजेस डैमेज हुए हैं, और तकरीबन कोई हमारे पास 500 एकड़ की एग्रीकल्चर की लैंड जिसपे फसलें लगी हुई थी, वो भी डैमेज हुई है, जिसके लिए उनकी असेसमेंट और उनका सर्वे जारी है। और जैसे ही वो सर्वे कंप्लीट होगा, हम उसके ऊपर जो मजीद जो एज पर रूल कार्रवाई है हम करेंगे। और रिलीफ कंपनसेशन और रिलीफ का भी हमारे पास है। अगर एग्रीकल्चर लैंड उसमें फसलें थी जो तबाह हुई, उसकी असेसमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और दूसरे डिपार्टमेंट के थ्रू करने के बाद, उसकी असेसमेंट के बाद हम उनको कंपनसेशन पॉलिसी। नवीद अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप डायरेक्टर प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेशन पीडीएम में बलूचिस्तान है। नवीद शेख साहब, हम देखते हैं कि बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल डेवलप होती है जब एकदम बारिश होती है और रोद कोहियों के ज़रिए या बरसाती नालों के ज़रिए फ्लैश फ्लडिंग हो जाती है, और फिर अक्सर मकामात ऐसे होते हैं जहाँ पर पानी बहुत देर ठहरा रहता है, और ख़ासतौर पर वहाँ पर आबादी भी मौजूद होती है, दूर दराज इलाके भी हैं। तो ऐसे में लोगों के साथ कोऑर्डिनेशन के लिए क्या लाहेअमल इख्तियार किया गया है, लोगों को बाखबर रखने के लिए क्या लाहेअमल इख्तियार किया गया है? उसके लिए मैंने पहले बताया था कि अर्ली वार्निंग सिस्टम है हमारे पास तमाम डिस्ट्रिक्ट डिवीजन में। कंट्रोल रूम्स कायम है हमारा, जहाँ पे अब भी मैं बैठा हूँ, ये भी हमारा कंट्रोल रूम है। ये 24 घंटे खुला रहता है, इसमें 3-4 शिफ्टें चलती हैं। सेम इसी तरह तमाम डीडीएमएस के पास भी ये कंट्रोल रूम है, जिससे हम हर 4 घंटे, 5 घंटे के बाद या 3 घंटे के बाद एक मैकेनिज्म है, हम उनसे तमाम रिपोर्टें लेते हैं। अगर कहीं पे पानी का रेला जा रहा है तो अगले स्टेशन को या अगले डीडीएमएस को या कंसर्न डिपार्टमेंट को बता देते हैं कि इस तरफ पानी का रेला आ रहा है आपकी तरफ। तो उसको रोकने के लिए या उसको डाइवर्ट करने के लिए पहले से इंतजामात हैं को। और जिन इलाकों को आप कह रहे हैं कि अक्सर गांव में या जगहों पे पानी वानी ठहरा है, बिल्कुल ठहरा है वहाँ पे, मगर ऑलरेडी हमने अपने पीडीएम ने अपने रिसोर्स से डी वाटरिंग पंप्स हैवी किस्म के वहाँ पे इंस्टॉल किए हुए थे पहले से ही, और मशीनरी उनके पास मौजूद थी, डीडीएमएस के पास। इवन बोट्स भी हमने वहाँ पे मुहैया कर दी हैं, आर्मी को भी बोट्स हमारी मुहैया की हुई हैं, डीडीएमएस को भी की हुई हैं। डी वाटरिंग पंप फंक्शनल है, और उसमें बाकायदा जिस गांव में या जिस जगह पे पानी ठहरता है उसको हाल है। और वहाँ पर बारिशों के बाद और खुदा न खास्ता अगर मज़ीद बारिश होती हैं, क्या इकदाम, क्या इंतजाम किए गए हैं? आज़ादी को पेश करने के लिए तस्वीर का इंतजाम किया गया है। मुरेवाला में उनका मज़ार है, जहाँ पर मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद के 66वें यौम शहादत के हवाले से उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया जा रहा है। निशान हैदर हासिल करने वाले पाक फ़ौज के जवान, जिन्होंने बहादुरी से लड़ते हुए न सिर्फ दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया, बल्कि बहादुरी की एक नई दास्तान भी रकम की। मेजर तुफ़ैल मोहम्मद शहीद ने लाजवाब कुर्बानियाँ दी हैं।
मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद का ये 66वां यौम शहादत है। बुरेवाला में ये तकरीब का इनेकाद किया जा रहा है। 66वां यौम शहादत है। बुरेवाला में उनके मज़ार पर फूल रखे गए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। या रब्बल आलमीन, मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद की शहादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अफवाज पाकिस्तान के तमाम शुहदा के दरजात को बुलंद फरमा। उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। जो वादे और बशारतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुहदा के हक में इरशाद फरमाई, उन सब से इन्हें सरफराज फरमा। या रब्बल आलमीन, हमारे शुहदा की कुर्बानियों के तुफैल अर्ज़ पाक को हर किस्म के शर और फितने से महफूज फरमा। आमीन। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद निशान हैदर, जिन्हें पाकिस्तान का सबसे बड़ा अस्करी एजाज़ निशान हैदर हासिल करने का एजाज़ हासिल है। दूसरे बहादुर सपूत हैं जिन्होंने ये एजाज़ हासिल किया। इसके पीछे उनकी वो बहादुरी की, वो शुजाअत की मिसाल है जो उन्होंने क़याम पाकिस्तान के बाद दिफ़ाए वतन के लिए अपनी खदमात पेश की। एक ऐसे बहादुर सपूत की दास्तान है जिसने लक्ष्मीपुर में मशरक़ी पाकिस्तान में दुश्मनों को नाकों चने चबवाए और वतन की असमत और हिफाजत की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया। बर वक्त कुव्वत फ़ैसला, भरपूर जवाबी वार और अल्लाह पर ईमान ने मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद को यह एजाज़ बख्शा कि दुश्मन को न सिर्फ आगे बढ़ने से रोका बल्कि वापस लौटने पर भी मजबूर किया। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद के 66वें यौम शहादत पर आज उनके मज़ार पर एक तकरीब का इनेकाद किया गया है। उनका यौम शहादत इंतहाई अक़ीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। अगस्त 1958 में उन्होंने दिफ़ाए वतन के लिए अपनी जान कुर्बान की। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान का सिलसिला अब आगे बढ़ाते हैं और कुछ बात करते हैं आज़ादी के हवाले से, जहां हम बात करते हैं पाकिस्तान के जवानों की जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जान का नजराना पेश किया। वहां पे कुछ ऐसे लोग जो तहरीक आज़ादी में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ खड़े रहे, शाना बशाना खड़े रहे। और तहरीक आज़ादी के हवाले से जब हम बात करते हैं या मुसलमानों में शऊर उजागर करने के हवाले से, तालीम के हवाले से बात करते हैं तो थ्रू मीडिया
انہوں نے اس وقت ان میں شعور اجاگر کیا. ہم بات کر رہے ہیں مولانا شوکت علی اور مولانا محمد علی جوہر کی. انہوں نے جو بھی کنٹریبیوشنز کی تحریک آزادی میں, آج ہم اس حوالے سے بات کریں گے, لیکن اس پر ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے, آئیے دیکھتے ہیں. پاکستان ایسے ہی نہیں بنا, اس کے پیچھے ہمارے عظیم رہنماؤں کی جد و جہد شامل ہے. ان عظیم رہنماؤں میں دو بھائی مولانا شوکت علی خان اور مولانا محمد علی جوہر کا کردار ناقابل فراموش رہا, جنہیں نہ صرف جنگ آزادی بلکہ اسلام کی عظمت کے عظیم سپاہی قرار دیا گیا. رامپور میں پیدا ہونے والے مولانا شوکت علی خان کا ذکر نہ کریں تو جد و جہد آزادی کی تاریخ ادھوری رہے گی, جنہوں نے آزاد ریاست کی جد و جہد کے لیے سرکاری ملازمت بھی قربان کر دی. انہوں نے 1919 میں اپنے چھوٹے بھائی مولانا محمد علی جوہر کے ساتھ تحریک خلافت کی بنیاد رکھی. سیاسی سرگرمیوں میں بھی ہمیشہ پیش رہے اور انگریز کے خلاف مواد شائع کرنے کے سبب انہیں طویل عرصہ قید و بند کی صعوبتیں بھی برداشت کرنا پڑیں. مولانا محمد علی جوہر جیسے بہادر لیڈر نے انگریز حکمرانوں اور کانگریس قائدین کی رائے کو چیلنج کیا. 1917 میں آل انڈیا مسلم لیگ کی صدارت سنبھالی. 1926 میں موتی لال نہرو سے ہونے والی ملاقات میں یہاں تک کہہ دیا کہ ماں سوائے مہاتما گاندھی, موتی لال نہرو اور جواہر لال نہرو کے تمام کانگریسی قائدین مسلمانوں کے دشمن ہیں. انہوں نے 1911 میں اخباری دنیا میں تہلکہ مچانے والا انگریزی ہفت روزہ اخبار کامریڈ کولکتہ سے جاری کیا. آپ اردو اخبار ہمدرد کے بانی بھی تھے. دونوں اخباروں نے مسلمانان پاک و ہند کا سیاسی تصور بیدار کیا. مولانا شوکت علی خان اور مولانا محمد علی جوہر نے قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ مل کر تحریک پاکستان کو مضبوط تر کیا. اور یہی وہ رہنما تھے جن کے ساتھ کی وجہ سے قائد اعظم محمد علی جناح نے اس وطن کے خواب کو پورا کیا, اور حضرت اقبال کا خواب تھا جس کی تکمیل کی قائد اعظم محمد علی جناح نے. اور آج ہم اس آزاد وطن میں اور ان آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں. اسی پر بات کریں گے. تحریک آزادی میں قیام پاکستان کے وقت حضرت قائد اعظم اور ان کے رفقا میں کون کون سے ایسے رہنما تھے اور ان کا کردار کیا رہا, اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پروفیسر ڈاکٹر وحید الزماں طارق صاحب نے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. ہم دیکھتے ہیں کہ قیام پاکستان کے وقت نہ صرف قائد اعظم حضرت اقبال ان کے رفقا کا کردار بہت اہم ہے. جو رفقا کا کردار ہوتا ہے, جو تحریک میں باقی رہنما ہوتے ہیں, ان کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, کتنا اہم ہو جاتا ہے؟ تھینک یو ویری مچ. آپ نے علی برادران کی بات کی, مولانا محمد علی جوہر کی اور ان کے بھائی مولانا شوکت علی کی, جن کی تحریک خلافت کے بارے میں ہندوستان کے سابق وزیر خارجہ جسونت سنگھ کہتے ہیں کہ مسلمان اگرچہ بر صغیر میں اقلیت میں تھے, لیکن وہ سیاسی طور پہ بڑی طاقت کے طور پہ ثابت انہوں نے اپنے آپ کو کیا. مولانا محمد علی جوہر کا انتقال 1931 اور مولانا شوکت علی کا 1939 میں ہوا. اس دوران علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کی قیادت سنبھالے رکھی, اور 1930 میں انہوں نے خطبہ الہ آباد میں ایک علیحدہ وطن کی قیام کا پیشین گوئی بھی کی, اور مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ اب ان کے لیے شاید ہندوستان میں, متحدہ ہندوستان میں دوسری اقوام کے ساتھ رہنا ناممکن ہو جائے گا. انہوں نے ہندوستان کے مسئلے کو بین الاقوامی مسئلہ قرار دیا, اور حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جو اس وقت انگلستان میں مقیم تھے, ان کو دعوت دی کہ وہ واپس ہندوستان تشریف لائیں, اور مسلم لیگ کی قیادت ان کے سپرد کی. حضرت قائد اعظم کے ساتھیوں میں لیاقت علی خان بہت اہمیت کے حامل ہیں. اس سے پہلے سار آغا خان جو مسلم لیگ کے پہلے صدر تھے, پھر دوسرے صدر جناب علی امام تھے جو حیدرآباد دکن کے وزیر اعظم بھی رہے تھے. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو محترمہ فاطمہ جناح کا کردار بھی ہمارے لیے انتہائی اہمیت اختیار کر جاتا ہے, کیونکہ قائد اعظم کے ساتھ ساتھ انہوں نے ان کے معاون کے طور پہ اور ان کے ہمدرد کے طور پہ ہمیشہ ان کا ساتھ دیا. مسلمانوں میں, بنگال کے مسلمانوں میں اگر آپ دیکھیں تو قرارداد پاکستان جب 1940 میں قرارداد لاہور پیش کی ہے, تو اس وقت بنگال کے وزیر اعظم مولانا کے فضل الحق بڑے اہم ہیں, اور حسین شہید سہروردی
जो उनके बाद बंगाल के प्रीमियर बने हैं, और पंजाब में हज़रत इकबाल को जिन ज़ुआमा की रही है हमायत, उनमें जनाब मुमताज़ दौलताना भी हैं। मुमताज़ दौलताना के अलावा मलिक फ़रोज़ ख़ान नून भी हैं, और मलिक फ़रोज़ ख़ान नून के अलावा पीर साहब मानकी शरीफ हैं। और उलमाए कराम में मौलाना ज़फ़र अहमद उस्मानी, उनके भाई, और मौलाना अशरफ अली थानवी और मौलाना दाऊद गज़नवी के नाम भी बहुत अहमियत के हामिल हैं। और वो लोग जो हिंदुस्तान में रह गए और पाकिस्तान में ना आ सके, जिनमें हसरत मोहानी हैं, और उसके अलावा नवाब इस्माइल हैं, नवाब ऑफ मीरठ थे। इन लोगों ने भी पाकिस्तान के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी। बंगाल में जिन लोगों ने पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाई, उनका नाम भी हमेशा जली हरूफ में लिखा जाएगा। और मशरकी पाकिस्तान भी उस वक्त उतनी ही ज़ोर शोर के साथ पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार करने के लिए कोशां था जितने बाकी सूबे। और अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की तरफ जाएं तो सरदार अब्दुल रब निश्तर का नाम आता है। और ख़ान अब्दुल कयूम ख़ान को हम इसलिए फरामोश नहीं कर सकते कि जब रेफरेंडम के तहत पाकिस्तान में सूबा सरहद, उस वक्त जिसको कहते थे शुमाल मगरबी सरहदी सूबा, शामिल हुआ, तो बादशाह खान के ख़िलाफ़ अगर किसी ने आवाज़ उठाई पाकिस्तान की हमायत में, तो ख़ान अब्दुल कयूम ख़ान थे। इसी तरह बंगाल के साथ आसाम का इलाका था, जहाँ का सूबा एक ज़िला जो था सिलहट था, जो मुसलमानों की अक्सरियत का था। उसको पाकिस्तान में शामिल कराने के लिए मौलाना अब्दुल हमीद ख़ान बाशानी ने अहम किरदार अदा किया। नवाब सादुल्ला ख़ान, जो कुछ अर्सा आसाम के वज़ीर आला भी रहे, उनका ताल्लुक भी मुस्लिम लीग से था। उसके अलावा अगर आप देखें तो पाकिस्तान के क़याम के फौरी बाद जिन ज़ुआमा ने पाकिस्तान के लिए बहुत जिनकी हमें हासिल रही माली तौर पे, नवाब बहावलपुर पाकिस्तान के मोहसिन हैं। उसके अलावा हैदराबाद दक्कन के निज़ाम ने भी पाकिस्तान की हर मुमकिन माली मदद की। जनाब लियाकत अली ख़ान का नाम इसलिए अहम है कि वो हमेशा हज़रत कायद आज़म के साथ साथ रहे, और उन्हीं को कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म भी बनवाया। और गैर मुस्लिमों में अगर आप देखें तो जोगिंद्रनाथ मंडल का नाम बड़ा अहम हमारे लिए हो जाता है, और उसके अलावा कामनी कमारदार और दूसरे हिंदू और क्रिश्चियन ज़ुआमा भी थे जो उस वक्त पाकिस्तान की तहरीक में हमारा साथ दे रहे। तो मेरे ख्याल में ये एक तवील फहरिस्त है जिनमें मैं इन्हीं नामों पे इक्तफ़ा करता हूँ। लेकिन सबसे अहम नाम जो है कायद आज़म के साथ, वो हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का लिया जाता रहेगा। और उनका किरदार, जिसे आप फ़िक्री तौर पे कह सकते हैं, फ़िक्री बुनियाद जो उन्होंने मुहैया की पाकिस्तान की, वो बड़ी अहम, उसकी बहुत अहमियत हासिल हो जाती है। और जब साइमन कमीशन 1928 में हिंदुस्तान में आया है, तो उसके बाद लॉर्ड बर्कनहेड ने मुसलमानों को चैलेंज किया, बल्कि सारी कौमों को चैलेंज किया है कि हिंदुस्तान का आइन बना के दिखाएं। और आइन के लिए जो कमेटी बनाई गई, उसमें मोतीलाल नेहरू थे, जिनके बेटे जवाहरलाल नेहरू उनके सेक्रेटरी थे। उन्होंने एक मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट पेश की, जिसके खिलाफ कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फिर 14 नुकाती प्रोग्राम पेश किया और कहा कि इनकी रिपोर्ट जो है वो असल में पार्टिंग अवे है, वो हमें अलहदा करने के दरपे हैं। और मिसाल के लखनऊ में जो कुछ कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की कोशिशों से अक्टूबर 1916 में तय पाया था, उन तमाम चीज़ों पे तनसीख का ख़त इन्होंने खींच दिया, और मुसलमानों के पास और कोई सूरत नहीं रही कि वो अलहदा वतन के लिए आगे बढ़े। और हज़रत इकबाल ने अक्टूबर 1937 में कायद आज़म को एक ख़त में कहा कि अब एक ही हल है बर्रे सगीर का, और वो ये है कि इसकी पार्टीशन कर दी जाए, और अगर ना की जाए तो दूसरा अल्टरनेटिव जो है वो खाना जंगी है, और खाना जंगी का आगाज़ अभी हो चुका है। तो शायद उस वक्त के हालात वो नहज इख्तियार कर गए थे कि मुसलमानों के पास अब कोई दूसरी सूरत हाल बाकी नहीं बची थी। थैंक यू। सही सही प्रोफेसर साहब, अब मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि आजकल के दौर में कहा जाता है कि मीडिया नैरेटिव बिल्डिंग कर रहा होता है। अगर 5th जनरेशन ऑफ वॉरफेयर हो या काउंटर करना हो किसी भी नैरेटिव को, तो मीडिया का बहुत ज़्यादा अहम रोल होता है। अगर देखा जाए, हम बात करें मौलाना शौकत अली या मौलाना मोहम्मद अली जौहर की, 2 अखबारात, उर्दू में भी और अंग्रेज़ी में भी, उस वक्त आज से इतने साल पहले नैरेटिव बिल्ड करने के लिए या शऊर उजागर करने के लिए या मुसलमानों को बताने के लिए, या इसके साथ साथ अंग्रेज़ों और हिंदुओं को भी बताने के लिए, जो उस टाइम में एक मीडियम इस्तेमाल किया गया और बड़ी स्ट्रैटेजिकली किया गया, इसको आप कैसे देखते हैं? कितने वो दूरअंदेश थे? किस तरह उन्होंने जो है
تحریک آزادی میں تو بہت سے رہنما جن کا آپ نے نام لیا انہوں نے کام کیا ہے, انہوں نے کنٹریبیوشنز دی ہیں, لیکن ایک ایسے دور میں رہتے ہوئے جہاں پہ اتنی زیادہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ نہیں ہے, جو لمیٹڈ ریسورسز ہیں ان کا میکسیمم استعمال کرنا, یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. اور ڈان اخبار جو ہے انگلش کا, اس کے بانی قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ خود ہیں, اور حمید نظامی جو علامہ اقبال کے وفادار نوجوان ساتھیوں میں سے تھے, نوائے وقت کا آغاز بھی انہوں نے انہی دنوں میں کیا ہے. اور نوائے وقت اور ڈان کی جو اہمیت ہے وہ آپ کے سامنے ہے. جہاں تک ریڈیو کا تعلق تھا, ریڈیو پہ انگریزوں کا قبضہ تھا, لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جنوری 1938 میں اپنی وفات سے تھوڑا عرصہ پہلے حضرت علامہ اقبال نے آل انڈیا ریڈیو سے بھی خطاب کیا تھا, جو آج تک ہمارے پاس موجود ہے. اور قائد اعظم کی کچھ تقاریر ہیں جو ریڈیو پہ بھی تھیں. تو اس وقت ہمارے پاس لمیٹڈ آزادی تھی, اس طرح کی آزادی نہیں تھی, اور لمیٹڈ وسائل تھے, یہ بھی آپ مد نظر رکھیں. لیکن جن اخبارات اور جرائد نے, جس کا آغاز آپ نے جیسے بڑے اچھے انداز سے فرمایا ہے, علی برادران نے کیا ہے, اس کو پھر آگے بڑھایا گیا, اس پہ اکتفا نہیں کیا گیا. بنگال میں بھی بنگالی میں اخبارات شائع ہوئے ہیں, اور دوسری زبانوں میں بھی. اور جیسے میں نے کہا کہ خود قائد اعظم نے ڈان کا آغاز کیا ہے, اور دوسرے اخبارات, تو مسلمان جو تھے اس وقت بڑے شوق اور ذوق کے ساتھ اپنے مقامی مجلات اور مقامی رسائل کو بھی پڑھتے تھے. اور اگر میڈیا نہ ہوتا تو شاید یہ آواز ملک کے کونے کونے تک بر صغیر میں یہ نہ پہنچ سکتی. تھینک یو. جی پروفیسر ڈاکٹر وحید الزمان طارق صاحب, آپ نے جو ذکر کیا ہے دونوں قائدین کا, خاص طور پر اس میڈیم کا استعمال کرتے ہوئے جس کے حوالے سے مانور بات کری تھی, ایسے میں جو چیلنجز تھے خاص طور پر نیریٹو کے ساتھ ساتھ جب بیان بازی کی جاتی تھی, تقسیم بہت زیادہ کیا جاتا تھا, تفرقے بازی کا بھی اندیشہ تھا, پھر خانہ جنگی کا بھی خدشہ تھا. ایسے میں اپنے اپنے سیگمنٹ میں اپنا اپنا رول سمجھنا اور اپنا اپنا رول ادا کرنا, اس کے پیچھے مقصد صرف یہ تھا کہ پاکستان کا حصول, ایک ایسے وطن کا حصول جو انفارمیشن کا فلو تھا, اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا کہ وہ کیسا تھا. آج کی نسل, آج کے نوجوان کیسے ان کرداروں کو سمجھ سکتے ہیں, کیسے ان کرداروں کو اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. جہاں تک میڈیا کا تعلق ہے, دیکھیں شاعری آج سے کچھ عرصہ پہلے تک ایک بہت اہم میڈیم تھی, اور حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جو منظومات تھیں وہ ان کی زندگی میں مختلف جرائد اور مختلف رسائل میں چھپ جاتی تھی. وہ اتنی جلدی چھپ جاتی تھیں کہ بعض اوقات لوگ اپنے نام سے بھی, جیسے ان کا پہلا تھا ترانہ ہے ہندی, وہ کسی اور نے چھاپ دیا لکھنؤ میں اپنے نام سے, پھر ان کو واپس لینا پڑا. اسی طرح علامہ کی اردو کا مجموعہ ان کے بانگ درا سے پہلے ہی حیدرآباد دکن سے عبد الرزاق نے چھاپ دیا. تو اس طرح رسائل اور جرائد میں جو ان کی منظومات تھیں اور نظمیں تھیں, انہوں نے ایک ولولہ جو ہے, جسے انہوں نے کہا کہ ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو, لاہور سے تا خاک بخارا و سمرقند, شاعری نے بھی اپنا اہم کردار ادا کیا. اور دوسری چیز, جیسے کہ میں نے عرض کیا ہے کہ مجلات اور رسائل صرف وہی نہیں تھے جو قومی سطح پہ چھپتے تھے, وہ مقامی سطح پہ چھپنے والے مجلات بھی انتہائی اہمیت کے حامل تھے. وہ صوبے جو انتہائی دور تھے بر صغیر کے, جن میں پاکستان کے قیام کا ان کو یقین تھا کہ وہ نہیں ہوگا, جیسے مدراس تھا, وہاں سیٹھ جمال نے جس طریقے سے علامہ کے خطبات کا انعقاد کروایا اور اپنے مجلات میں ان کو جگہ دلوائی. پھر اس کے علاوہ عباس سیٹھ تھے وہاں پہ. اس طرح بے شمار ایسے نام ہیں. کشمیر میں بھی اگر آپ دیکھیں تو کشمیر میں جس طرح عبدالقیوم نے جس 1931 میں جس طریقے سے آواز اٹھائی, اور اس کی آواز لاکھوں لوگوں نے سنی, اور اس کے علاوہ شیخ عبداللہ کی آواز, شیخ عبداللہ اگرچہ پاکستان کے مخالف کیمپ میں تھے اس وقت, لیکن ان کے بھی آواز جو تھی ان کے رسائل اور جرائد میں. پھر چودھری عباس جو ان کے مخالفین جو تھے, جنہوں نے غلام عباس تھے پاکستان کے حق میں, انہوں نے بھی کشمیر کے اخبارات اور مجلات میں لکھا, اگرچہ اس پہ مقدمات بھی چلے اور پابندیاں بھی تھیں. یہ چیز آپ ضرور سمجھ لیں کہ اس وقت اتنی آزادی نہیں تھی کہ یہ باتیں کھل کے کی جا سکیں, لیکن ان محدود آزادیوں میں بھی یہ آواز میڈیا کے ذریعے پہنچائی گئی اور پہنچی. صحیح. پروفیسر صاحب, اب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی, جس طرح آپ نے کہا کہ اس وقت
کے جو حالات تھے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے پھر میڈیا کے رول کے حوالے سے بات کی, پھر آپ نے شاعری کے حوالے سے بات کی, لٹریچر کے حوالے سے بات کی, اور لٹریچر سے جو مسلمان تھے اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ بر صغیر کے ان کا بڑا لگاؤ بھی تھا. اٹ واز اے گڈ سورس آف انٹرٹینمنٹ, اٹ واز آئی تھنک اے سول سورس آف انٹرٹینمنٹ فار اس, فار دیم ایز ویل. سو بیسکلی اگر ہم بات کریں آج کل کے نوجوانوں کے حوالے سے, آج کل اگر تحریک آزادی کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں, نوجوانوں کو بتاتے ہیں, تو کیا ایسی چیزیں ہیں, کیا ایسے پہلو ہیں جو کہ آج بھی ہمیں مد نظر رکھنے چاہیے جب مس انفارمیشن کا اتنا زیادہ فلو ہے, جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو مخالف قوتیں ہیں وہ لٹریچر ہو, وہ انٹرنیٹ ہو, وہ ہمارا کوئی بھی ذرائع ابلاغ ہو, اس کے ذریعے نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں پاکستان کی عوام کا, پاکستان کی یوتھ کا. تو اس حوالے سے آپ پروفیسر ہیں, کیا پیغام دیں گے؟ کیونکہ آپ کے پاس جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں وہ بہت سے سوالات کے ساتھ ساتھ بہت سی کنفیوژنس کے ساتھ آتے ہیں, اپنے اپنے ایکسپیرینسز کے ساتھ آتے ہیں, تو آپ کیا پیغام دیں گے بینگ اے پروفیسر؟ یہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم سے 8 گنا زیادہ آبادی ہندوستان کی یا 10 گنا, اور ان کے پاس میڈیا کا استعمال بھی اتنا ہے, وہ یلغار کر دیتے ہیں اپنے افکار کی میڈیا کے اوپر, اور ہم لوگ جو ہیں وہ 10% یا آپ سمجھ لیجئے 15-16% ہیں ان کے مقابلے میں. ایک تو یہ ہے جسے کہتے ہیں کہ آواز کا شور مچ جاتا ہے اور وہ ہر طرح کی باتیں کر دیتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ جو اصل حقائق ہیں, جس طریقے سے ہمارے مخالف ملک کے زعماء جس طریقے سے ان کو ہوا دے رہے ہیں اور تاریخ کو بدل رہے ہیں, نئے سرے سے تاریخ کو لکھ رہے ہیں, ہمیں اس کی مزاحمت کرنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں لوگوں کو بتانا ہے کہ اصل تاریخ کیا ہے. اصل تاریخ سے جب ہم پردہ اٹھاتے ہیں, تو میں نے تو ہندوستان میں بھی ایک دفعہ, میں وہاں پہ مدعو تھا ایک کانفرنس میں, تو میں نے میڈیا پہ کہا تھا, ان کے ٹی وی پہ کہا تھا کہ بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے گنجائش نہیں رہی تھی, اور خود سردار پٹیل نے یہ کہا تھا کہ مسلمان ایک ایسا ناسور ہے ہمارے پیٹ میں جن کو کاٹ کے پھینک دینا, ان کو سرجیکل آپریشن کرنا بڑا ضروری ہے, یہ بھی انہوں نے کہا تھا. اس کے بعد پاکستان کا جب قیام عمل میں آیا ہے, تو پاکستان جو پارٹیشن تھی اس کو نہ صرف انگریزوں نے اپروو کیا بلکہ کانگریس کے اجلاس میں اس کو اپروو کیا گیا. ایسی بات نہیں ہے کہ صرف ایک طرفہ تھی یہ. اور جب گاندھی جو تھا وہ جان بوجھ کے اس میں غائب تھے اس اجلاس میں جس میں یہ پارٹیشن کی قرارداد پاس ہوئی. جب وہ کانگریس کے اجلاس میں پہنچے, انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا جی ہم نے پارٹیشن کو مان لیا ہے. تو گاندھی نے کہا کہ ناؤ آن ورڈز آئی ایم دی کیپٹن آف اے شپ وچ از ڈراؤننگ, میں اس جہاز کا کپتان ہوں جو اب ڈوب رہا ہے, مجھے بھی اس کے ساتھ ڈوبنا ہے. یہ گاندھی نے کہا تھا اس وقت. اور یہ چیزیں جب سارے کے سارے الزامات ہم پہ عائد کر دیے جاتے ہیں, تو ان حالات کو یہ بھول جاتے ہیں کہ پارٹیشن میں میسیکر جو تھا وہ کہیں شامل نہیں تھا, اور کبھی بھی نہیں سوچا تھا پہلے, بلکہ بنگال اور پنجاب کی تقسیم بھی انگریزوں نے ہم پہ مسلط کی, ورنہ ہم یہ پورے صوبے لینا چاہتے تھے. کشمیر کے جو حالات ہوئے, تو میسیکر کیا کنہوں نے, کیا مسلمانوں نے کیا, دوسری طرف یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے نوجوانوں کو بتانے کی بڑی ضرورت ہے, اور نوجوانوں کو اصل حقائق جو ہیں وہ بڑے اچھے انداز سے, اور میرا خیال ہے کہ ہمارا بڑا میڈیا سٹرانگ ہونا چاہیے پاکستان کی تحریک کے بارے میں اور پاکستان کے مقاصد کے بارے میں, تاکہ ہم اپنی بات بچوں تک پہنچا سکیں. تھینک یو. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر اخلیق الزماں طارق صاحب. آپ بات کر رہے تھے اور ہم دیکھ رہے کہ تحریک آزادی پاکستان کے لیے جن رہنماؤں نے جو کردار ادا کیا وہ بہت ہی کمپیکٹ, بہت کمپریہنسو کردار تھا, چاہے میڈیا کے لوگ ہوں, علماء ہوں, زعماء ہوں, ساتھ ساتھ اگر کسی علاقے میں ان کی اثر و رسوخ موجود ہے, اسٹوڈنٹس ہیں, ان کی کمیونیکیشن سکلز اچھی تھی, خواتین نے گھر گھر تک پیغام پہنچایا آزادی کا اور اس کے لیے لوگوں کو متحد کیا. یہی وہ تحریک تھی اور یہی وہ انداز تھا جس نے اس وطن کے حصول کو ممکن کر دکھایا. اور ہم دیکھتے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح نے اس کو لیڈ کیا. پھر تحریک خلافت کی بات کی جاتی ہے تو اس پہ جن رہنماؤں کے حوالے سے آج ہم نے ذکر کیا, اس میں مولانا شوکت علی خان اور مولانا محمد علی جوہر, ان کا کردار کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا. بالکل جناب, اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب سب مل کر کام کرتے ہیں, سوسائٹی کے سارے سیگمنٹس مل کر کام کرتے ہیں, مرد حضرات, خواتین, بچے, بزرگ مل کر جب ایک تحریک چلاتے ہیں, تو اسی طرح کا آزاد وطن جہاں پہ ہم رہتے ہیں, جہاں پہ ہم اپنی مرضی سے زندگی گزار رہے ہیں, جہاں پہ ہم اپنی مرضی سے اپنی مذہبی رسومات ادا کر رہے ہیں, ایسی فضا میں سانس لے سکتے ہیں, جہاں پہ ہم اپنی مرضی سے تعلیم بھی حاصل کر سکتے ہیں, ہمیں ہماری مذہب کی کوئی روک ٹوک نہیں ہے, ہمیں ہماری زندگی کی کوئی روک ٹوک نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں کچھ پاکستانی نوجوانوں کے حوالے سے جو پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں اور ایسے ایسے میدانوں میں کر رہے ہیں کہ ہم حیران ہو رہے ہیں. اور پاکستان کے ایک اور آرٹسٹ, مارشل آرٹسٹ ہیں جی عرفان محسود, انہوں نے بھی 2
गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिए। और रिकॉर्ड्स यही होते हैं कि बनते हैं, टूटते हैं और इसी तरह वो बनाते भी हैं। मार्सिलो का रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ा है, मार्सिलो फेरी। उनके 2 रिकॉर्ड थे जो उन्होंने अपने नाम करिए। अच्छा, एक रिकॉर्ड था जिसमें अंगूठे के ज़रिए, पाँव के अंगूठे के ज़रिए वज़न उठाना था, और कितनी देर तक ये वज़न उठाना था? 40 पाउंड का ये वज़न था, जिसको 1 मिनट 32 सेकंड तक उठाकर रिकॉर्ड कायम किया था मार्सिलो फेरी ने। तहम इरफान महसूद ने 3 मिनट 20 सेकंड तक उठाकर ये रिकॉर्ड तोड़ दिया। और अब हम देख रहे हैं कि इरफान महसूद के पास पुशअप कैटेगरी में आलमी सतह पर सबसे ज़्यादा 46 गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। और इरफान महसूद से जब भी बात हुई है तो वो कुछ ना कुछ नया तलाश करते रहते, देखते रहते दुनिया में कौन सा रिकॉर्ड बन रहा है, और वो उसकी तोड़ने की तैयारी में लग जाते हैं, और फिर वो तोड़ भी देते हैं और कामयाब भी हो जाते हैं। तो मानूर, ये जो हमारे एथलीट्स हैं, वैसे आप कितना वज़न उठा सकते हैं पाँव के अंगूठे से? पाँव के अंगूठे से शायद 500 ग्राम। लेकिन हमारे साथ तो अक्सर ये होता है कि हम घर में चल रहे होते हैं और गुजरे होते हैं तो कहीं से कुछ टेबल आ जाता है, कुर्सी आ जाती है, पलंग का वो जो एक पाया है वो आ जाता है, Oh और my हमारा God. अंगूठा या फिर वो जो सबसे छोटी उंगली होती है वो जख्मी होती है। हमारे पाँव के साथ तो ये होता है। लेकिन इरफान महसूद अच्छा काम कर रहे हैं और वो इसमें रिकॉर्ड बना रहे हैं, बल्कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रहे हैं, पूरी दुनिया को बता रहे हैं। बिल्कुल जनाब, कभी कभी हम ऐसे ऐसे रिकॉर्ड बना लेते हैं, ऐसे ऐसे काम कर लेते हैं कि दुनिया हैरान होती है, बल्कि दुनिया के साथ साथ हम खुद भी हैरान हो जाते हैं। लेकिन रिजवान, कहते हैं ना कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, और ऐसा ही हुआ फ्रांस में भी। और एक बच्चा जो कि 16वीं मंजिल से गिरा और हैरत अंगेज तौर पर बच गया, और ये बच्चा 4 साल का है, और इसने सबको तो हैरान कर दिया, साथ खुद भी ये बच्चा हैरान हो गया। और ये आप मनाजिर देख रहे हैं, ये वो बिल्डिंग है जिसके 16वें मंजिल से वो नीचे गिरा। बताया जा रहा है कि अपार्टमेंट से 43 मीटर गिरने से मौजूदा तौर पर बच गया, बच्चे को फ्रैक्चर तक नहीं हुआ। ये गैर मामूली वाक़या है जो कि पेश आया है वस्ती फ्रांस के ओबरवेलियर्स में एक बुलंदबाला अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में। 4 साला बच्चा जिसकी ऑटिज़म की तशख़ीस हुई थी, और यकीनी तौर पर ये एक ऐसी बीमारी जिसके हवाले से हम मुतअद्दिद बार गुफ्तगू भी कर चुके हैं कि बच्चों में इसकी वजह से बहुत सारे नुकसानात, उनकी सेहत के हवाले से ख़तरात लाहक रहते हैं। लेकिन ऐसा वाक़या होना और फिर उसका महफूज रहना यकीनी तौर पर, क्योंकि बच्चा घबरा गया, उसने अपने आप को कमरे में बंद किया। जब उसके वालिद साहब ने कमरे का दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश की और देखा अंदर से कमरा खोल के तो वो खाली था। बच्चे ने छलांग लगा दी। लेकिन वही बात है कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। और क्या हो रहा है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, आज का दिन कितनी अहमियत का हामिल है, हम सब आपको बताएंगे, लेकिन न्यूज़ ब्रेक के बाद। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। आज है जी जुमेरात, और जुमेरात को हमारे साथ होते हैं मज़हर शहजाद साहब। अस्सलाम वालेकुम मज़हर भाई, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल ठीक ठाक देखिए, माशाल्लाह। आज़ादी के दिन करीब आ रहे हैं, बल्कि चल रहा है, लेकिन 14 अगस्त हमारा करीब आ रहा है, तो हमने बहुत सारे काम करने हैं, तो आज उसी हवाले से इंशाल्लाह जी प्लीज़। और हम देखेंगे कि आज मज़हर भाई के कलम से कौन सा शाहकार निकलता है और कौन सा पैगाम हमारे नाज़रीन के लिए है। साथ ही साथ हम बात करते चलें आज के दिन के हवाले से। आज 8 अगस्त है और बहुत सारे लोगों के घरों में मौजूद होती हैं और बहुत सारे घरों में ज़बरदस्ती दाखिल हो जाती हैं। हम बात कर रहे हैं बिल्लियों की, और बिल्लियों का आज आलमी दिन मनाया जा रहा है। आज वर्ल्ड कैट डे है, और समटाइम्स लोगों के घरों में कैट्स होती हैं या नहीं होती, उनके घर में किसी का नाम जो होता है बिल्ली होता है। कोई बिल्ली पुप्पो होती है, कोई बिल्ली खाला होती है, कोई मानो होती है, कोई बिल्ला होता है। ये तो हमारे पाकिस्तान में चल रहा होता है, लेकिन आज वर्ल्ड कैट डे है, और आज का दिन मनाने का मकसद खास तौर पर जानवरों के हकूक़ के हवाले से आगाही फराहम करना है। इंटरनेशनल फंड फॉर एनिमल वेलफेयर की जानिब से आज का दिन मनाया जा रहा है। कहा जाता है बिल्ली बहुत मासूम जानवर है। जो स्क्रीन पे बिल्ली आ रही है, इसको जरा गुस्सा आया हुआ है, ये मासूम जानवर है। अच्छा, इंटेलिजेंट बहुत ज़्यादा होती हैं, और जो घर में मौजूद होती हैं बिल्लियाँ, बहुत सारे लोगों ने अपने शौक़ के लिए बिल्लियाँ पाली भी होती हैं। फिर जिन बिल्लियों का हम जिक्र कर रहे थे बिल्कुल आगाज़ में, कि कुछ ऐसी बिल्लियाँ होती हैं जो कि घरों में ज़बरदस्ती दाखिल होती हैं। उन्होंने गैराज में कब्ज़ा कर रखा होता है, छत पे कब्ज़ा कर रखा होता है, लेकिन घर वाले कोशिश कर रहे होते हैं कि इन्हें बाहर भगाया जाए, और बच्चे कोशिश ये कर रहे होते हैं कि इन बिल्लियों को घर में लाया जाए। ताहम अगर घर में भी बिल्लियाँ हैं तो इनसे महफूज कैसे रहना है, खुदा न खासा किसी किस्म की इन्फेक्शन से, क्योंकि इनके नाखून या फिर इनके काटने की वजह से
कोई ना कोई इन्फेक्शन ज़रूर, उसका ख़तरा ज़रूर मौजूद रहता है। तो उससे महफूज रखने के लिए इनकी सफाई भी और अपनी सफाई भी, और बच्चों का ख़ास तौर पर इनके स्क्रैचेस से बचाने के लिए इंतज़ाम ज़रूर होना चाहिए, महफूज फासला ज़रूर होना चाहिए। लेकिन ये ऐसी मखलूक है जिसके बारे में हम देखते हैं कि ये बड़ी ज़बरदस्त तरीके से इनोवेटिव भी होती हैं, इंटेलिजेंट भी होती हैं, और शरारती भी होती हमने हैं। बचपन में जो कार्टून देखे हैं उसमें भी जो अब टॉम एंड जेरी का हम किरदार देखते हैं, उसमें एक चूहा है तो उसके साथ एक बिल्ली भी मौजूद वो हमें बड़े होके पता चला कि अक्सर जो हम जिसको गलत समझते हैं ना, वो बड़े होके पता चलता है कि वो सही था। बीच में जो शरारतें करता था ना, वो जेरी करता था, टॉम मासूम थी। खैर, अब बात करते हैं कुछ कि व्हाट्स हैपनिंग अराउंड अस, और पाकिस्तान के हवाले से बात करें और सेहत के शोबे के हवाले से बात करें तो पंजाब के ज़िला चकवाल में पोलियो का एक केस सामने आया है, जो कि पाकिस्तान का 12वां और जबकि पंजाब का पहला पोलियो केस है। ये 6 साल बच्चे में इस वायरस की तस्दीक हुई है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ ने इस बच्चे में वायरस की तस्दीक की है। इस हवाले से हम प्रोग्राम में बात करेंगे। अभी डॉक्टर समरा खान ने हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया इस प्रोग्राम में। डॉक्टर साहब, ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। हम देखें कि इससे पहले माहौलियाती नमूने तो सामने आते रहे और इसके अलावा सेवरेज में भी नमूने मिलते रहे, लेकिन पंजाब का पहला केस आना, चकवाल में आना, जहाँ के हवाले से सिचुएशन इतनी ख़तरनाक नहीं थी, अब कुछ ट्रेस हुआ है कि वायरस कहाँ से आया, कैसे पहुँचा यहाँ तक, उस फैमिली से कॉन्टेक्ट हुआ है? जी जी बिल्कुल। अनफॉर्चुनेटली बड़ा हमारे लिए ये एक लम्हा फिक्रिया है कि चकवाल में एक केस आया है। बच्चा जो है वो 6 इयर्स का है, 75 मंथ्स उसकी एज है, और उसकी जो यूसी में आनी है उधर तहसील कलर कहार का बच्चा है। लेकिन ये कि उसका पूरा फुली इम्यूनाइज्ड बच्चा है। उसका इम्यूनाइजेशन अगर स्टेटस अगर हम देखें या उसके ऊपर टीमों ने जो हमारी ने काम किया है, वो पूरा पूरा है। उसको ओपीवी की डोजेस के साथ साथ आईपीवी का भी इंजेक्शन जो है, जो लगता है पोलियो की प्रिवेंशन के लिए, वो सारे उसको इंजेक्शन लगे हुए हैं। और हमारे प्रोग्राम में क्योंकि हम 18 मंथ्स के बच्चे को जो ईपीआई है वो कैटर करती है, क्योंकि हमारी ईपीआई की जो लास्ट डोज है वो 18 मंथ पे लगती है। उसके बाद जो हमारी पोलियो कैंपेन्स जो चलती हैं यूओसी के अंडर सुपरविजन, उसमें भी जो है 5 साल के बच्चे को कैटर किया जाता है, उसमें उसको कवरेज दी जाती है। तो ये बच्चा जो है 75 मंथ्स का है, मतलब कि 6 इयर्स और 3 मंथ्स का है। तो ये बच्चा वैसे तो माशाल्लाह अगर आपने इसको देखा हो तो ये बिल्कुल हेल्दी है, अपने पाँव पे चल रहा है। अपेरेंटली इसको कुछ मसला नहीं लग रहा। शुरू में ये था कि कंप्लेंट इसकी ये था वीक। सही सही। डॉक्टर समरा ने हमें ज्वाइन किया है, एडिशनल डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज ईपीआई पंजाब हैं, और वो जो पंजाब में पहला केस, पाकिस्तान का 12वां केस पोलियो का, इस हवाले से हमें आगाह कर रही थी। बच्चे की उम्र 6 साल 3 महीने है। अब हम इस हवाले से भी रिजवान हम देखते हैं कि थोड़ी सी भी नेग्लिजेंस जो होती है बच्चे की पूरी लाइफ को अफेक्ट करती है। जी डॉक्टर समरा, प्लीज़ कंटिन्यू कीजिएगा। डॉक्टर साहब, आप बता रही थी कि बच्चा सेहतमंद है, अपने पाँव पर चल रहा है, उसकी कंडीशन के हवाले से, उसकी फैमिली के हवाले से बताइएगा। 6 साल और 3 माह का बच्चा है जी। अपेरेंटली ये बिल्कुल सेहतमंद है और अपने पाँव पे चल फिर रहा है, रिकवर कर गया है। अनफॉर्चुनेट इसके जो सैंपल भेजे गए थे, जो 2 सैंपल्स भेजते हैं, एक सैंपल का रिजल्ट आया है और वो जो है उस सैंपल में ये पॉजिटिव आया है। और इसके साथ ही जो लैब की इसका केस की कनेक्शन होती है, वो पेशावर में जो केस आया था 2023 दिसंबर में, उसके साथ इसकी जो जेनेटिक मैचिंग होती है वायरस की, उस केस के साथ हो रही है। तो इट मीन्स कि जिस तरह हाई रिस्क मोबाइल पॉपुलेशन असल में हमारा चैलेंज है, जो हमारे इंटर प्रोविंशियल जो हमारी पॉपुलेशन एक जगह से दूसरी जगह मूव करती है। और क्योंकि पंजाब तो पिछले 4 सालों से फ्री था, लेकिन जो हाई रिस्क मोबाइल पॉपुलेशन है, सर्कुलेशन में भी बहुत ज्यादा वायरस की सर्कुलेशन है, तो उसी पॉपुलेशन से लगता है कि ये ट्रांसमिट इस बच्चे को हुआ है। सही सही। अच्छा डॉक्टर समरा, मैं अब आपसे एक बड़ा बेसिक सा सवाल पूछना चाहूँगी, जो कि कन्फ्यूजन मेरे माइंड में भी है, हमारे देखने वालों के माइंड में भी है। पोलियो के कतरे 5 साल तक पिलाए जाते हैं, बच्चे की उम्र 6 साल 3 महीने है। 5 साल तक अगर उसे कतरे पिलाए जाएं या उससे कुछ महीने ऊपर हो जाएं, तो 6 साल में इट मीन्स कि पहले से वायरस था जो अब पेरेंट्स को पता चल रहा है, या ये क्या रीज़न है? इस हवाले से थोड़ा सा ब्रीफली बताइएगा।
देखें, जब उसको पूरी हिफाजती टीका जात, उसको आईपीवी की भी डोजेज लगी हुई है, उसका रिकॉर्ड शो करता है, उसमें कोई टेम्परिंग नहीं है, उसका रिकॉर्ड जो है वो शो कर रहा है, उसने सारी डोजेज जो है उसको लगी हुई हैं, उसका वैक्सीनेशन कार्ड भी मौजूद है, और साथ में आईपीवी भी उसको लगी हुई है। कैंपेन के अलावा भी उसको सारी वैक्सीन जो है वो मुहैया हुई है, और जो लिटरेचर बताता है कि तकरीबन 99% जो है बच्चा इम्यूनाइज हो जाता है इस सारी वैक्सीन के साथ। तो हमें इसको दोबारा से सारी स्ट्रेटजी को रिव्यू करने की जरूरत है, और इसको मेरे ख्याल में पूरे कंसल्टेंट्स और रिसर्चर्स के साथ इसको एनालिसिस की जरूरत है कि कहाँ गैप है, और इसको पूरी स्ट्रेटजी को रिव्यू होना चाहिए, और मेरे ख्याल में रूटीन को ही ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेंथन करना चाहिए, क्योंकि एक तो आउटरीच से जो कैंपेन में हम घर घर जाके कतरे पिलाते हैं, उसमें कोल्ड चेन को मेंटेन रखना, इन चीजों को मेंटेन रखना जो इसकी रिक्वायरमेंट होती है, वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, और 100% उसको पॉसिबल भी नहीं है कि उसकी सारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया जाए। तो मेरा ख्याल में तो इसमें यही है कि इसको दोबारा से रिव्यू करके कि कहाँ पे गैप है, क्योंकि हमारी टीमें भी, अगर हम किसी को कहें कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी का इशू था, तो हम इस टाइम तो इस वाले केस में मुश्किल लग रहा है, क्योंकि टीमों ने काम भी किया हुआ है, उस बच्चे को जो है वैक्सीन भी गई हुई है, उसके वालिदैन भी वही हिस्ट्री दे रहे हैं कि इसको सारी वैक्सीन की डोजेस गई हुई हैं। तो फिर कोई सिस्टम में क्या गैप है, उसकी एनालिसिस करके रिव्यू करके कहाँ पे हमसे कोई अगर गलती हो रही है तो हम उसको ठीक कर लें, ताकि आगे जो है इसकी प्रिवेंशन में हम जो है 100% जो है हम अपनी एफर्ट्स को पूरा यूटिलाइज करके हम एक सक्सेस की तरफ जा सकें। डॉक्टर साहिबा, अब चूंकि बच्चा ट्रैवल किया है या फिर बच्चे में आपने जैसे बताया कि कनेक्शन है उस वायरस का जो खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद था, अब इस बच्चे का यकीनी तौर पर इंटरेक्शन भी हुआ होगा, ये बच्चा कैरियर के तौर पर भी इसमें सिम्टम्स हैं, ख़ुद रिकवर कर गया लेकिन पॉजिटिव है, सिम्टम्स उस तरह से नहीं आए। फॉलोअप क्या है आसपास के जिन बच्चों के साथ इसका इंटरेक्शन हुआ है, उनको ट्रैक करना, उनको ट्रेस करना, फिर उनकी टेस्टिंग करना, अब इस इलाके में टेस्टिंग करना, क्या फॉलोअप होगा, क्या प्रोसीजर होगा? जी, क्योंकि इन्वायरमेंटल सैंपल पहले तो जैसे मियांवाली में पॉजिटिव थे, या पिंडी में थे, इसके जो नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट में, अब क्योंकि ये बच्चा तो केस आ गया, इसके को 5 किलोमीटर दूर नोमैडिक पॉपुलेशन सेरेमनी भी अटेंड की, शादी वगैरह, लेकिन ये है कि हो सकता है कि उस पॉपुलेशन से इसको ना ट्रांसमिट हुआ हो, उसके लिए केस रिस्पांस, और हमारी वैसे तो एक एनआईडी प्लान की जा रही जो पूरे कंट्री में सितंबर के स्टार्ट में या मिड में जो है पूरी एनआईडी की एक कैंपेन चलाई जाएगी पूरे पंजाब में। आपकी बात ठीक है कि जो नेबरिंग इसके हैं वो भी हम देख रहे हैं, और उसको भी प्रोव किया जा रहा है, और उस नोमैडिक पॉपुलेशन की भी जो है वैक्सीनेशन कवरेज जो है वो देखी जा रही है, जो कहीं अभी आई होगी या कोई है बच्चे की ट्रैवलिंग हिस्ट्री कोई ज्यादा नहीं है उसी एरिया में, और बाकी इसके फादर जो है वो कराची में रहते हैं, वो कराची से यहाँ पे आए हुए थे, कोई तकरीबन वो 1 जुलाई से यहाँ पे सही सही। डॉक्टर समरा, अब आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि जिस तरह आपने कहा कि अभी इस पे रिसर्चर्स की, इस पे कंसल्टेशन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, कितना ज़रूरी है अब इस चीज़ के हवाले से रिसर्च करना कि अगर पोलियो के कतरे पी भी रहे हैं तो क्या कोई नया वेरिएंट है, क्या कोई इसमें एडवांसमेंट है, क्या कोई ये वायरस जो है ज़्यादा स्ट्रेंथ के साथ आ रहा है जो ये अफेक्ट कर रहे हैं, इस या हवाले फिर से? वो जो वायरस है वो रेजिस्टेंट हो गया है, Exactly. जो वैक्सीन है वो इनफेक्टिव हो गई है, क्योंकि हम देखते हैं अब कोविड में भी ये वेरिएशन आती रही कि अगर वैक्सीन मौजूद है लेकिन कोविड ने अपनी शक्ल बदली, अपने उसकी जो स्ट्रेंथ थी वो चेंज की, वैक्सीन के बावजूद लोगों को अफेक्ट करता रहा। ऐसा ही हुआ, और उसके बाद हम देखते हैं कि आफ्टर दैट स्ट्रॉन्गर डोजेस भी आई हैं ताकि इससे हमारी इम्यूनिटी बिल्ड की जा सके। तो डॉक्टर समरा, इस हवाले से क्या काम किया जा रहा है कि रिसर्च करें, कंसल्टेशन हो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भी, पाकिस्तान के रिसर्चर्स के साथ भी, ताकि जान सकें कि क्या स्ट्रेंथ है इस वायरस में, कि जब कतरे भी पिए, डोजेस भी कंप्लीट हैं, वैक्सीनेशन कार्ड भी है, फिर भी ये इसका जो है अटैक हुआ है। इस हवाले से रिसर्च का या मेडिकल साइंसेज में इस हवाले से क्या काम किया जा रहा है? देखिए, इसमें ये तो है कि अगर बच्चा इम्यूनाइज था, वायरस आया भी है, तो उसकी सेवेरिटी तो इम्यूनाइजेशन की वजह से ही कम थी, अगर उसको हुआ भी है तो वो माइल्ड हुआ है,
انفیکشن اور فوراً وہ ریکور بھی کر گیا کیونکہ آلریڈی وہ امیونائز تھا اور اسی لیے وہ جلدی ہی ریکور کر گیا بچہ. باقی جہاں تک دوسری بات ہے وہ اس میں ہر چیز کی میرے خیال میں اب نیڈ ہے, اس کو ریویو بھی کرنا چاہیے, اس کی اسٹریٹجی کو ریویو کرنا چاہیے. دوسرا اس میں انٹیگریشن کی بھی ضرورت ہے, ہم واسا والوں کے ساتھ, واش والوں کے ساتھ, کہ جو ہماری ہائیجین پریکٹسز ہیں, گڈ ہائیجین پریکٹسز ہیں, اس کے ساتھ ہمارا سیو واٹر سپلائی ہے, کلین واٹر کی ہے, کہ ہم بچوں کو ڈرنکنگ واٹر جو ہے یا ہم خود جو ہے پریکٹس بنائیں کہ بوائل واٹر یوز کریں, صاف ستھرا پانی ہو, اس میں کوئی کنٹیمینیشن نہ ہو, کیونکہ یہ وائرس جو ہے فیکو اورل روٹ کے تھرو جو ہے انسان کے اندر داخل ہوتا ہے. تو ہم اپنے ہاتھ صاف کر کے دھو کے استعمال کریں, خاص طور پر کھانا کھانے سے پہلے اور واش روم سے کو یوز کرنے کے بعد اگر ہم ہاتھوں کی صفائی کا خاص خیال رکھیں اور پینے والا صاف پانی جو ہے وہ ہم استعمال کریں, اور کوشش کریں کہ جو ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ آپ کوئی واٹر پمپ یوز کر رہے ہیں یا کچھ اور مطلب اس طرح کا پانی کی سپلائی کے جو سورس سے آ رہی ہے, اس میں کوشش کریں کہ ہم ابلا ہوا پانی استعمال کریں. تو میرے خیال میں اس کے ساتھ خالی ویکسین کی نہیں, دوسری بھی جو چیزیں ہیں جن کی انوالومنٹ ہے کہ تاکہ جو ہم پریونشن کی جتنی بھی میئرز ہیں ان کو بھی ہم ساتھ لے کے چلیں, اور واش اور کلین واٹر سپلائی, ڈرنکنگ واٹر جو ہے ہم اس کو پوری جو ہے اس کے حساب سے استعمال کریں, اور اس کو صاف کرنے کے طریقے چاہے وہ کلورین ڈال کے پانی جو واٹر سٹوریج ہوتا ہے اس میں استعمال کریں, ساتھ ہم بوائل واٹر کی جو پریکٹسز ہیں, اس کے ساتھ ہینڈ واشنگ کی جو پریکٹسز ہیں کھانا کھانے سے پہلے اور واش روم استعمال کرنے سے بعد میں جو ہے خاص طور پر اچھی طرح سے اپنے ہاتھوں کی صفائی کا خاص خیال رکھیں. تو میرے خیال میں اس میں اور بھی جو ہے نا ہم اس کو کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. اور ڈاکٹر سمرہ خرم بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا, اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بچوں کو محفوظ رکھے. جو پروگرام ہے ہمارا پولیو ایریڈیکیشن کا, اس میں ہم کامیاب ہوں اور پاکستان سے پولیو کا خاتمہ ممکن ہو. مانور یہ ایک کیس اسٹڈی بھی ہو سکتی ہے اس بچے کو جس نے ویکسین پی رکھی تھی, اس کے باوجود وائرس نے اٹیک کیا ہے. تو یہ ان پیرنٹس کے لیے بھی پیغام ہے کہ بچوں کے لیے ویکسین پینا کتنا ضروری ہے, کہ خدا نہ خواستہ کہیں اور سے اگر وائرس آ جائے اور وہ بچے تک پہنچ جائے تو بچے کی عمر بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے ویکسین کس طرح سے ریزسٹنٹ ہو سکتی ہے, کتنا اس کا اثر کم ہو جاتا ہے. یہ ہم نے اس کلر کہار کے بچے میں دیکھا ہے جس نے پولیو وائرس کے اٹیک کے بعد ریکور بھی کیا ہے. اور یہ امیونٹی تبھی بلڈ ہوگی جب آپ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں گے. اب رخ کرتے ہیں مظہر شہزاد صاحب کی جانب اور ان سے جانتے ہیں کہ کیا تخلیق کیا ہے مظہر صاحب نے. جی مظہر صاحب. جی بس میرا ایک ہی پیغام ہے, اور آپ جھنڈا لہرائیں, ضرور لہرائیں, باجے بجانے کی بجائے اس کی حوصلہ شکنی کریں, اور درخت اگر ہر بچہ ایک درخت لگا دے, اور یہ اسکولوں میں بھی پیغام دیں, ٹیچرز بھی بچوں کو کہیں, اور بڑی اچھی ایک تجویز آج کل آ رہی ہے کہ اس کو 5 مارکس دیے جائیں گے سالانہ امتحان میں اگر ایک اس پہ حکومت کو بھی غور کرنا چاہیے. اگر 5 نمبر دے دیں بچہ تو خوش ہو جائے گا اور لازمی ایک درخت لگائے گا, اس کی تصویریں کھینچ کے دکھائے گا کہ جناب یہ میں نے کیا, اور اس پہ اپنا نام کی لگا سکتا ہے. پھر میں کہتا ہوتا ہوں کہ اپنے والدین کے نام کا درخت لگائیں جہاں بھی آپ کو جگہ ملتی ہے. کیا بات ہے. میں نے ایک افریقی ملک میں دیکھا کہ انہوں نے گلی میں بڑے بڑے ڈرم رکھ کے ان کے اندر پودے لگائے ہوئے ہیں تاکہ رکاوٹ بھی نہ ہو, اور جہاں پہ سیمنٹ ہوتا ہے یا اس طرح کا وہاں چھوٹے چھوٹے ڈرم رکھ کے انہوں نے درخت لگائے ہوئے ہیں. اگر موو کرنا تو اس کو موو بھی کر سکتے ہیں, بہت ضروری ہے جی اس وقت. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل صحیح. اور یہ جو آپ نے ساتھ باجا بنایا نا, اس کے اوپر کراس لگایا ہے, بچے ان کے لیے فن بھی ہے, ٹائم پاس بھی کرنا ہے, پھر باقی بچوں کی دیکھا کانوں میں نہ بجائیں نا. بالکل صحیح کہا آپ نے کہ وہ 50 روپے کا 100 روپے کا باجا آئے گا اور وہ وقتی طور پر ہوگا, اس میں آپ خود بھی پریشان ہوں گے, دوسرے لوگ بھی پریشان ہوں گے. بہت سارے گھروں میں مریض ہوتے ہیں, ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے مسائل ہوتے ہیں, ان کے آرام میں خلل آتا ہے, تو اس چیز کا بھی خیال رکھتے ہیں. تو اس کے بجائے کچھ ایسا کام کریں جو پروڈکٹیو بھی ہو. بہت شکریہ مظہر بھائی, نے بڑا زبردست پیغام دیا ہے. اور ہم نہ صرف اگست کے مہینے کے حوالے سے بلکہ اب جو کلائمیٹ چینج کا ہمیں ایک مسئلہ درپیش ہے, چیلنج درپیش ہے, اس میں بھی کافی ہیلپ فل. نوائز پولوشن جو ہے جتنا پھیلا رہے ہوتے ہیں, سب مل کے ہم پٹاخے بجاتے ہیں, باجے بجاتے ہیں, جس طرح رضوان نے کہا ہم مل کے, میں نہیں, ہم مل کے آپ بجاتی ہوں. مطلب بچے تو ہم بھی تو بچے ہیں نا, تو ہماری جتنے بچے جو ہے وہ پٹاخے بجا رہے ہوتے ہیں, تھوڑا سا اپنے خیال کرنے. کسی گھر میں کوئی مریض ہو, کسی گھر میں کوئی بزرگ ہو, کوئی بچہ ہو, ڈسٹرب ہوتے ہیں, ڈسٹرب نہیں کرنا. آپ کی خوشی کی سیلیبریشن ایسی ہونی چاہیے کہ اس سے سب لوگ جو ہے اچھے سے خوش ہوں, وہ ڈسٹرب نہ ہو. ملکی معیشت کے حوالے سے بات کریں گے, پاکستان کی اکانومی کتنی بہتر ہو رہی ہے, اس حوالے سے بھی بات کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد.
जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। कुछ बात करते हैं पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से। फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग बेहतर कर ली है। स्टेट बैंक ने शरह सूद में जो है कमी की है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से $7 अरब कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी के लिए पेशरफ्त हुई है। हम देख रहे हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में सूरत हाल है, उसमें उतार चढ़ाव की सूरत हाल, और ज़्यादातर ये बताया जा रहा है कि अब जो उतार चढ़ाव की सूरत हाल है उसमें प्रॉफिट टेकिंग एक फैक्टर ऐसा है जिसमें सरमायाकार अब मुनाफा कमा रहे हैं, तो वो अपना मुनाफा जब निकालते हैं तो फिर स्टॉक एक्सचेंज में जो 100 इंडेक्स है वो थोड़ा सा नीचे भी आता है। और हम परेशान हो जाते हैं हाँ, अचानक, पता नहीं क्या सरमायाकारों हो का गया। एतमाद बहाल है क्योंकि सरमायाकारी के जो मज़ीद सेगमेंट्स हैं उसमें सरमायाकारी आ भी रही है, वो चाहे हमारे एक्सपोर्ट्स का सेगमेंट हो, हमारे IT इंडस्ट्री हो या फिर बाकी इंडस्ट्रीज हो। इसी पर बात करेंगे डॉक्टर खालिद वली साहब जो कि माहिर मुआशियात हैं, स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आपसे जानना चाहेंगे सबसे पहले IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से जो 7 अरब की पेशरफ्त हुई है मंजूरी की, ये कितना बड़ा और कितना अहम जो है वो आपको लगता है इसका इम्पैक्ट होगा पाकिस्तान की इकॉनमी में? क्योंकि तमाम अफराद की आजकल जो नज़रें हैं, जो डिस्कशन है, दैट्स रिलेटेड टू इकॉनमी ऑफ पाकिस्तान। सो हाउ डू यू सी इट? देखिए, पाकिस्तान की इकॉनमी का जो अभी सबसे बड़ा मसला है वो ये कि डेट किस तरह से पे करना है आपको, और डेट पे भी करना है और साथ में आपको रीफाइनेंसिंग की भी ज़रूरत है। उसके लिए आपको कॉन्फिडेंस चाहिए होगा मार्केट का, उसके लिए आपको कंसिस्टेंट पॉलिसीज़ चाहिए होंगे, उसके लिए आपको स्टेबिलिटी चाहिए होगी, और उसके साथ साथ आपको आपके जो दोस्त ममालिक हैं उनसे ताउन भी दरकार होगा। तो ये सब करने के लिए IMF का प्रोग्राम आपको एक बेस प्रोवाइड करता है जो कि मुल्क में स्टेबिलिटी लेके आएगा, और जब स्टेबिलिटी आती है रिस्क फैक्टर थोड़ा कम होता है, तो आपके जितने दोस्त ममालिक हैं, आपकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो आपको कम इंटरेस्ट पे आपको जो है वो लोन दे देते हैं लो रिस्क के साथ। तो उससे जो है वो आपके पास एक फिस्कल कुशन, फाइनेंशियल कुशन जो है वो अवेलेबल होता है। और जब भी फाइनेंशियल कुशन किसी एक गवर्नमेंट के पास होता है, गवर्नमेंट के पास लेवरेज होती है कि वो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर सकता है। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट ना सिर्फ बाहर से बल्कि जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं वो भी मोटिवेट होते हैं, और साथ में आपने जैसे साथ ही कहा कि इंटरेस्ट रेट कम हो रहा है, इन्फ्लेशन कम हो रहा है, इसके साथ साथ ये जो कम्प्लीमेंट्री फैक्टर्स हैं ये भी किक इन करते हैं, और ये फिर आपका मुल्क में जो है वो एक मईशत का पहिया जो है वो दोबारा से चलता है। इसके साथ साथ हमें एक चीज़ ये देखनी होगी कि कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज़ जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने एक अच्छी डगर पे मुल्क को डाल दिया है, आपको कंसिस्टेंटली उन पॉलिसीज़ को फॉलो करना है। अगर आप पॉलिसीज़ को चेंज करते हैं, क्रेडिबिलिटी इफेक्ट होती है, उससे जो है वो कोऑर्डिनेशन गैप आ जाता है, और फिर वो इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस जो है वो लूज़ होता है, और इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट जो है वो ख़राब होती है। तो अभी पाकिस्तान को ये करना है कि ना सिर्फ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आए, बल्कि लोकल इन्वेस्टर्स भी जो है वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, और उन सेक्टर्स में इन्वेस्ट करें जो आपके एक्सपोर्टिंग सेक्टर्स हैं, और डाइवर्सिफाई करें अपने एक्सपोर्टिंग पोर्टफोलियो को। अभी हम सिर्फ देखते हैं कि पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स जो है वो चंद सेक्टर्स तक महदूद है। तो अगर बैलेंस्ड ग्रोथ की तरफ जाएंगे तो ये जो IMF का प्रोग्राम है, एक साइड पे ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात करता है, दूसरी साइड पे ये आपको कॉन्फिडेंस देता है। तो इन दोनों मेयर्स को साथ लेके चलने की ज़रूरत है, लेकिन कंसिस्टेंसी के साथ। बिल्कुल सही। और मौजूदा हुकूमत ने जो इकदाम शुरू किए हैं, हम बात करें अगर निजकारी की या फिर राइट साइजिंग की भी बात की जा रही है, ये बड़े अहम हैं। इनके हवाले से आप माहिर मईशत हैं, फाइनेंशियल एक्सपर्ट भी हैं, जो लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए कि राइट साइजिंग का मतलब क्या है, निजकारी से लोगों को क्या फ़ायदा होगा, सर्विसेज बेहतर होंगी, रेवेन्यू बेहतर जनरेट होगा, कितने अहम इकदाम हैं और उनमें क्लैरिटी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है? देखें, फिस्कल साइड पे दो आपके हेड्स हैं। एक आपका रेवेन्यू कलेक्शन है जिसको आप टैक्स कहते हैं, और जनरल पब्लिक टैक्स के बारे में बड़ी परेशान है क्योंकि वो बढ़ता जा रहा है। दूसरी साइड पे एक्सपेंडिचर साइड है, वो इक्वली इम्पॉर्टेंट है, लेकिन उसको वो लाइमलाइट नहीं मिल सकती मीडिया में, क्योंकि आप एकदम से टैक्स पे फोकस्ड हो जाते हैं। आपको जो बुनियादी चीज़ करने की ज़रूरत है वो हमें लीकेजेस कंट्रोल करने की, फाइनेंशियल लीकेजेस, और वो क्या है कि आपके जो लॉस मेकिंग SOEs हैं, स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेज़ हैं, इनको या तो प्राइवेटाइज़ किया जाए या बंद किया जाए, या इनका साइज़ कम किया जाए, राइट साइजिंग जिस तरह से आपने कहा। तो गवर्नमेंट बड़ा राइट डिसीजन है कि एक साइड पे हम उनको एफिशिएंट कर रहे हैं, दूसरी साइड पे प्राइवेटाइजेशन पे काम हो रहा है, ख़ासकर आपके जो एनर्जी सेक्टर है, आपके जो डेवलपमेंट वर्क्स हैं, FWO की एग्जांपल जो है वो आती है, आपका जो PWD है उसको जो है वो राइट साइज़ किया गया। तो साथ साथ में हमें एक्सपेंडिचर्स को कंट्रोल करना है। जैसे जैसे गवर्नमेंट का फुटप्रिंट एफिशिएंट होता जाएगा, प्रोडक्टिव होता जाएगा, कम होता जाएगा, एक्सपेंडिचर्स कम होते जाएंगे, हमें उसी तरह से टैक्स रेट कम करने में भी हेल्प मिलेगी, चूँकि एक्सपेंडिचर्स कम हो रहे हैं। तो ये एक बड़ा राइट बैलेंस आपको बरकरार रखना होता है। तो राइट साइजिंग का मतलब ये है कि आप गवर्नमेंट को
ان بزنس سے نکال رہے ہیں, اسٹیٹ آپ کے جو سول ورکس ہیں اس سے نکال رہے ہیں, اور آپ پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کریں کہ وہ اس کی جگہ لے اور اس کو ریپلیس کرے. اور جب بھی پرائیویٹ سیکٹر آتا ہے وہ کمپٹیشن کو انشور کرتے ہیں, وہ ایفیشنسی کو انشور کر رہے ہوتے ہیں. اور جو گورنمنٹ کی طرف سے لیکیجز, فائنینشیل لیکیجز ہیں, کہہ لیں کہ آپ کے جو امپلائیز کی طرف سے کہ آپ امپلائیز کافی زیادہ ہیں, پروڈکٹیوٹی کم ہے, وہ چیز جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے. صحیح. لیکن جس طرح رضوان نے کہا یہ انفارمیشن عوام تک نہیں پہنچ رہی. ان کو لگ رہا ہے کہ اگر پرائیویٹائزیشن ہوگی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, ہماری جابس خطرے میں, ہماری جابس خطرے میں, ہماری سروس جو ہے وہ ہمیں اس طرح مہیا نہیں کی جائیں گی. اب میں آپ سے جاننا چاہوں گی, بینگ این اکانومسٹ, آپ کیسے دیکھتے ہیں کیا کیا اقدامات کیے جائیں تاکہ ہماری پاکستان کی اکانومی بہتر تو ہو لیکن بہتری کے ساتھ ساتھ اسٹیبلائز بھی ہو, کیونکہ اسٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے. ہم فلکچویشنز دیکھتے آئے ہیں. اسٹیبلٹی کے لیے کیا ایسے اقدامات کرنے ہیں جس کے بارے میں عوام کو لگ رہا ہے کہ یہ اقدامات ہمارے لیے بہتر نہیں ہے, لیکن ہر اکانومسٹ کو یہ لگتا ہے کہ وہ بہتر ہے, حکومت کو بھی بہتر لگتا ہے. یہ ایک مس انفارمیشن کا فلو ہے جو کہ پھیل رہا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں دو صورتیں ہیں, ایک میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں اور دوسری سائڈ پہ مائکرو اکنامک پراسپیرٹی ہے. جو عوام کی سطح پہ آپ کی یہ جو خوشحالی ہے اس کا ٹرکل ڈاؤن ہونا ہے. جتنا جلدی یہ کوآرڈینیشن ہوگی بٹوین میکرو اکنامک انڈیکیٹرز, آپ کا جی ڈی پی گروتھ سٹیبل ہے, ابھی انڈسٹریل گروتھ ہو رہی ہے, سروسز سیکٹر اچھا جا رہا ہے, انفلیشن نیچے آ رہا ہے, انٹرسٹ ریٹ نیچے آ رہا ہے, جتنا جلدی یہ ٹرکل ڈاؤن ہوگا عوام کی طرف اتنا زیادہ یہ جو کوآرڈینیشن کا گیپ ہے یہ کم ہوتا جائے گا. گورنمنٹ کو اس ٹائم پہ کیا کرنے کی ضرورت ہے, ملک کا ایک فنڈامنٹل ہے جس کو شاید بڑا اگنور کیا جاتا ہے, وہ ملک کا لیبر انٹینسو ہونا ہے, لیبر ابنڈنس ہونا ہے. ہم شروع سے لیبر ابنڈنٹ اکانومی ہے. جب لیبر ابنڈنٹ اکانومی ہے اس کا مطلب ہے لیبر سستا ہے اور آپ کا کیپٹل مہنگا ہے. ہمیں لیبر انٹینسو انڈسٹری پہ فوکس کرنا ہوگا, اس کی پروڈکٹیوٹی ایفیشنسی کو بڑھانا ہوگا. دوسری سائڈ پہ آپ کی جو سب سے بڑی پروڈکٹ ہے جو آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں وہ کوئی فزیکل پروڈکٹ نہیں ہے, وہ آپ کا مین پاور ہے, اس کو ٹرین کر کے آپ کو باہر بھیجنا ہوگا تاکہ آپ جو ہے وہ ریجنلی نیڈ اسیسمنٹ کریں اور اس نیڈ اسیسمنٹ کی بیس پہ آپ انہیں ٹرین کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ ریمیٹنسز پاکستان میں آ سکیں, اور ان ریمیٹنسز کی بیسس پہ آپ جو ہے وہ ملک میں ترقی اور پھر وہ مائکرو لیول جو پراسپیرٹی ہے وہ انشور کی جا سکتی ہے. تیسری چیز آپ کو پتہ ہے 70% یوتھ ہے, یوتھ کو جو ہے وہ انٹرپرینورشپ دینا. یہ جو سرکاری نوکری کا کانسیپٹ ہے یہ میرے خیال سے تھوڑا سا گورنمنٹ کو اس پہ انیشیٹو لے کے ختم کرنا ہوگا, کیونکہ دنیا اب چینج ہو گئی ہے, انٹرپرینورشپ کی طرف چل پڑے ہیں, ٹیکنالوجی ڈریون ہو گئی ہے, ایک ایپ آپ کی پوری اکانومی بدل سکتی ہے. تو ہمیں جو ہے وہ انٹرپرینورشپ ڈیولپ کرنی ہوگی. اس میں اکیڈیمیا کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے, انڈسٹری کے ساتھ لنک کر کے اگر اکیڈیمیا چلاتے ہیں تو دیٹ وڈ بی اے گریٹ تھنگ. تو یہ جو میکرو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں ان کی اسٹیبلٹی کو جب تک یہ ریفلیکٹ نہیں ہوگی مائکرو اکنامک پراسپیرٹی میں, لوگوں کی خوشحالی میں, تب تک میرے خیال سے یہ جو ایک ڈسکنیکشن ہے یہ برقرار ہے. ڈیٹ ٹریپ کی آپ نے بات کی. ڈیٹ ایک ایسی چیز ہے جس کو ختم کرنے کے لیے کوشش کی جاتی ہے, اور دیکھتے ہیں کہ اس میں ہر بجٹ میں سب سے زیادہ بوجھ جو ہے وہ پینشنرز کا ہوتا ہے کہ وہ ادا کرنے ہی کرنی تنخواہیں اور پینشنز پھر باقی مراد. اس حوالے سے بھی کچھ ڈسکشن ہوئی ہے. ساتھ ساتھ وزیر خزانہ نے کل قائمہ کمیٹی میں جو گفتگو کی اس میں نے کہا کہ ہم نے آئندہ سال کے لیے کمٹمنٹ ہے وہ حاصل کر لیا دوست ممالک سے, چین سے, سعودی عرب اور یو اے ای سے, کہ رول اوور مل گیا ہے ہمیں. کتنا ہم ہے یہ آئی ایم ایف کے پاس جانے کے لیے کہ پاکستان کے پاس اپنے ریزروز ہیں جو کہ دوست ممالک کی جانب سے رکھوائے گئے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایف کا اگر پروگرام آتا ہے تو ہمارے لیے کافی حد تک آسانی ہوگی ان تمام تر چینجز کے لیے جو اسٹرکچرل چینجز ہم نے کرنی ہے اپنے اکانومی میں. دیکھیں اگین وہی چیز کہ آپ نے خرچے کم کرنے ہیں, ایکسپینڈیچر سائڈ کو مینیج کرنا ہے. تو جو پینشن کا ایک خرچہ ہے یہ واقعی ایک بڑا خرچہ ہے اور ایک ان پروڈکٹیو خرچہ ہے. اس کو اگر رائٹلی مینیج کیا جاتا ہے, جیسے آپ کے پینشن فنڈز ہوتے ہیں یورپین کنٹریز میں, ڈیولپڈ کنٹریز میں میوچل فنڈز ہوتے ہیں, اس میں اگر انویسٹ کر کے کیا جاتا ہے تو یہ چیز جو ہے بڑے اچھے سے ریزالو ہو سکتی ہے, اور یہ جو اضافی بوجھ آتا ہے بجٹ پہ یہ جو ہے یہ ختم کیا جا سکتا ہے. دوسری سائڈ پہ جو کوآرڈینیشن ہے بٹوین کنٹریز, آپ فائنینسنگ کے لیے جا رہے ہیں, ری اسکیجولنگ, ری پروفائلنگ کے لیے جا رہے ہیں, یہ ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے. اور یہ آئی ایم ایف کا پروگرام جیسے شروع میں ہی آپ نے کہا کہ یہ ایک اسٹیبلٹی پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے, کانفیڈنس دیتا ہے ان کنٹریز کو جو جن کے پاس آپ کے ڈیٹ ہیں وہ بڑے آرام سے اس کو ری پروفائل کر دیتے ہیں. چائنا اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ چائنا کو ہم نے انرجی سیکٹر کا جو کافی سارا ڈیٹ ہے وہ چائنا کو دینا ہے. اگر وہ ری پروفائل ہو جاتا ہے تو انرجی سیکٹر میں کوشن آئے گا پاکستان میں, اس سے پھر ہم جو ہے وہ عوام کو بھی ریلیف دے سکتے ہیں,
اپنے انڈسٹریل کنزیومرز کو الیکٹریسٹی کی مد میں ریلیف دیا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے یہ جو ایک ویشس سائیکل کریٹ ہو گیا تھا کہ انٹرسٹ ریٹ اور ایکسچینج ریٹ کے بڑھنے سے آپ کا کیپیسٹی چارجز بڑھتے تھے، اور کیپیسٹی چارجز بڑھنے سے الیکٹریسٹی بل بڑھ جاتا تھا، اور الیکٹریسٹی بل بڑھتا تھا تو انفلیشن اور ایکسچینج ریٹ پھر سے جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا، وہ کوشچن جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے خیال میں ڈیٹ ری پروفائلنگ کے ساتھ ساتھ انوویٹیو جو میئرز ہیں، فائنینشیل میئرز، انہیں ایکسپلور کرنے کی بڑی ضرورت ہے۔ پینڈا بانڈ انیشیٹو جو ہے وہ چائنا کے ساتھ ڈسکس ہوا، اس مارکیٹ کو ایکسپلور کیا جا سکتا ہے، اس کا بڑا پوٹینشیل ہے، کیونکہ یورو بانڈز پاکستان کے ایک بڑے سکسیس تھے، تو پینڈا بانڈز جو ہیں وہ چائنیز مارکیٹ میں سکسیس ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف ہمیں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو بھی لے کے آنا ہوگا ملک میں، نہ صرف ان شعبہ جات میں جن میں پہلے آتی ہے بلکہ نئے شعبہ جات میں بھی۔ فار ایگزامپل ہائیڈروجن ڈیولپمنٹ کا بڑا پوٹینشیل ہے پاکستان میں، کاربن کریڈٹس کا بڑا پوٹینشیل ہے پاکستان میں، اسی طرح سے مائنز اینڈ منرلز، وہ مائنز اینڈ منرلز جو ابھی رینیویبل انرجی کو سپورٹ کرتی ہیں، فار ایگزامپل لیتھیم، کوبالٹ ہو گیا، اس کا بڑا پوٹینشیل ہے، اس کو ایکسپلور کیا جا سکتا ہے۔ تو اس طرح سے ادویہ سازی کی انڈسٹری ہے جو کہ جس کا بہت زیادہ پوٹینشیل موجود ہے بالکل بالکل بالکل۔ اسی طرح سے آپ کا جو فارماسیوٹیکل سینٹر آپ نے بتایا وہ ہے، سرجیکل انسٹرومنٹس ہیں، اس کا بڑا جو ہے وہ ہے۔ ایک اور چیز دیکھنے والی ہے، ابھی بات بھی ہو رہی تھی کلائمیٹ چینج پہ، اب آپ کی ٹریڈ، آپ کی میکرو اکنامکس ساری کلائمیٹ چینج کے ساتھ لنک ہونے جا رہی ہے، تو آپ کی جو انڈسٹریز ہیں انہیں لیس کاربن انٹینسیو ہونا ہوگا، تو گورنمنٹ کو اس مد میں بھی سوچنا ہے، اور گورنمنٹ سوچ بھی رہی ہے۔ منسٹری آف کامرس کے کافی سارے انیشیٹوز ہیں کہ ٹیکسٹائل میں کس طرح سے آپ کاربن کانٹینٹ کو جو ہے وہ کم کر سکتے ہیں، تو اس چیز کو بھی تھوڑا سا سوچ کے آگے بڑھنا ہوگا۔ تو انٹیگریٹڈ پلاننگ، کوآرڈینیشن اور کنسسٹنٹ پالیسی میکنگ کے ساتھ ہم یہ چیزیں جو ہے وہ اچیو کر سکتے ہیں۔ صحیح، جس طرح آپ نے ایٹ دا اینڈ بات کی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، تو ایٹ دا اینڈ ڈاکٹر خالد آپ سے چاہوں گی، آپ کا ایک چھوٹا سا کامنٹ اس پہ ریکوائرڈ ہوگا کہ پاکستان سمیت دیگر ممالک بھی گرین اکانومی کے حوالے سے کام کر رہے ہیں۔ گرین اکانومی پر کام کرنا کتنا ضروری ہے؟ ابھی آپ نے کہا کہ ہم دیگر ممالک کے ساتھ، چائنا کے ساتھ بھی ہمارے گرین انیشیٹوز ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اب جو بھی ہمارے پروجیکٹس چل رہے ہیں اس میں ہم اپنی کاربن ایمیشنز کو کم کرنا اور خاص طور پہ اپنے انوائرمنٹ کو کلین اینڈ گرین بنانے کے لیے انیشیٹوز لے رہے ہیں، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اب کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جتنے ہم وکٹم ہیں اس چیز کے، اتنے کنٹریبیوٹر نہیں ہے ٹورڈز کاربن ایمیشن، تو ہماری ساری اکانومی تو اس پہ ہی ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ 30 بلین سے زیادہ ہمارا پہلے بھی نقصان ہوا 2022 کے فلڈز میں، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جو یورپین کنٹریز ہیں ان کے لیے گرین اکانومی صرف اور صرف انوائرمنٹ کے لیے ہے کہ وہ کلائمیٹ چینج اس سے جو ہے وہ کسی طرح سے میٹیگیٹ ہو جائے، اڈیپٹ ہو جائے۔ پاکستان کے لیے اس کا اکنامک سینس بھی بنتا ہے اگر ہم گرین اکانومی پہ شفٹ کرتے ہیں۔ کیسے کہ اگر آپ انرجی ٹرانزیشن کی طرف جاتے ہیں، آپ کا جو میجر امپورٹنگ بل ہے وہ آپ کے فاسل فیولز ہیں، آئل کی مد میں، RLNG کی مد میں، تو وہ جب آپ امپورٹ کرتے ہیں اس سے آپ کی اکانومی پہ بھی ایک برڈن آتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو ٹرانزیشن کرتے ہیں تو ٹرانزیشن سے آپ کا یہ امپورٹڈ بل بھی بچے گا، اور پھر آپ گرین انڈسٹریز کو بھی جو ہے وہ پروموٹ کر سکتے ہیں۔ اور اب دنیا میں فائنینسنگ اویلیبل ہے، کافی سارے انیشیٹوز اویلیبل ہیں جس میں آپ ڈیٹ بھی لیتے ہیں، اور ڈیٹ وہ جو ہے وہ صرف گرین انیشیٹوز کے لیے ہوتا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ جو امپورٹ کر رہے ہیں وہ کم ہوگا اور آپ ڈیٹ پے کر سکتے ہیں، تو ایک سسٹینیبل، فائنینشلی اور اکنامیکلی سسٹینیبل ماڈل انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی کے ساتھ اویلیبل ہے۔ تو اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ کلائمیٹ سمارٹ گورننس اور کلائمیٹ سمارٹ میکرو اکنامک پالیسیز جو ہیں وہ آج کل وائٹل ہیں، ان کی ایک بنیادی اہمیت ہے۔ اگر آپ معیشت کی پلاننگ کریں تو ہماری عوام کو بھی سمجھنا ہوگا کہ ہمیں درخت لگانے ہیں، گورنمنٹ کو بھی سمجھنا ہوگا کہ ہمیں گرین اکانومی پہ انویسٹ کرنا ہے، اور ساتھ میں جو یوتھ ہے اس کو بھی گرین انٹرپرینورشپ کی طرف جانا ہوگا۔ ایک اہم چیز جو اس سارے کے تمام تر چیزوں کو لنک کر دیتی ہے وہ ہمارے رویے ہیں کہ ہمیں اپنی اکانومی کو آگے بڑھانے کے لیے کیسے کنٹریبیوٹ کریں۔ ڈاکٹر خالد ولید، بہت شکریہ آپ کا وقت کا، آپ اسٹوڈیوز تشریف لائے۔ ہم امپورٹنٹ چیزوں پر انحصار کریں، ہمارا بہت بڑا حصہ ریونیو کا وہاں چلا جاتا ہے کہ ہم امپورٹنٹ چیزیں خریدتے ہیں اور اپنے ملک میں ان کو جب امپورٹ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے پھر اب طرز جو زندگی ہے اس پہ تھوڑی سی تبدیلی ہمارے لیے بہت بہتری لا سکتی ہے۔ سادگی اختیار کرنا یا پھر اپنے ملک میں بنی ہوئی چیزوں کا استعمال کرنا یقینی طور پر ہمارے لیے بھی بہتر ہے اور ہماری اکانومی کے لیے۔ بالکل جناب، اب بات کرتے ہیں کچھ ایسے آرٹسٹ کے جو کہ پاکستان کی اکانومی بہتر کر رہے ہیں، اکانومی کے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے بہت زبردست کام کر رہے ہیں، چاہے وہ لٹریچر کے حوالے سے ہو، چاہے وہ اینیمیشنز کے حوالے سے ہو، بچوں کے لیے، کیونکہ خاص طور پہ رضوان گروئنگ ایج ہوتی ہے، اس ٹائم پہ بیس بن رہی ہوتی ہے۔ ایک چیز، آج کل کے بچے جو ہیں وہ ڈیجیٹل بچے ہیں، ڈیجیٹل بچے ہیں، ان کو سب چیزیں ڈیجیٹل چاہیے اور ان کو ڈیجیٹل طریقے سے سکھانا ہے۔ اب ہم نے دیکھ لیا کہ اب بچوں کو جو ہے نا ہم نے اگر کنٹرول کرنا ہے، کنٹرول
کنٹرول تو نہیں کرنا، بٹ اگر ان کو بتانا ہے کہ کس طرح آپ نے اپنی لائف لے کر چلنی ہے، کس طرح چھوٹے چھوٹے لیسنز ان کو دینے ہیں، جو کہانیاں پہلے ہم سنتے تھے اپنے بڑوں سے، پہلے ہم پڑھتے تھے، آج کل کے وہ بچے دیکھتے ہیں. تو آج ہمیں جوائن کیا ہے مشہور شاعر اور پروفیسر ماجد صدیقی کی بیٹی منزہ جاوید صاحبہ نے. اور آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ یہ اینیمیٹر ہیں، آرٹسٹ ہیں، آج ہمارے درمیان موجود ہیں. آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کے. وعلیکم السلام. منزہ صاحبہ، سب سے پہلے ایک آپ سے چیز جاننا چاہوں گی، بچوں کے لیے کام کرنا کیا پیچھے اس کی ریزن تھی؟ کیا ایسا شوق تھا یا خود سوچا کہ بچپن میں میرے بچپن کے دن کتنے اچھے تھے؟ کتنے اچھے تھے دن. سب سے پہلے تو جب تک بیس نہیں ٹھیک ہوتی اس وقت تک جو ہے نا عمارت بہتر نہیں ہو سکتی. جی. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر اتنے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم بعد میں عمارت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن اگر ہم اس بنیاد کو بہتر کریں تو بالکل اسی طرح سے انسانی ذہن بھی ہے، بچوں کو بہتر طریقے سے تربیت نہیں ہوگی تو آگے بہتر نہیں ہو سکتا. اور اس کے لیے میں ایک چیز آج کے ڈیجیٹل حوالے سے بات کروں گی کہ کوئی بھی نئی ایجاد ہوتی ہے تو وہ ایک ویپن ہوتی ہے، اور اگر اس کا استعمال نہیں سکھایا جاتا تو وہ استعمال کرنے والے کے لیے بھی نقصان دہ ہوتی ہے. تو میں بالکل اسی طرح سے سوشل میڈیا کی بات کرتی ہوں، ہمارے فونز کی بات کرتی ہوں. بدقسمتی سے کہیں کہ کووڈ کے بہت سے اچھے فائدے بھی ہیں لیکن کچھ نقصانات بھی ہوئے کہ آن لائن بہت کچھ چلا گیا. تو جو لوگ اپنے بچوں کو ان ساری چیزوں سے تھوڑا دور بھی رکھتے تھے تو وہ بھی مجبور ہو گئے کہ جی آن لائن انہیں دینے پڑے ہیں فون. اب آپ 24 گھنٹے بچے کو دیکھ نہیں سکتے، اور جب رول اینڈ ریگولیشنز نہیں ہوتے تو کیا کچھ وہاں پہ آ رہا ہے. بچے کو تو کیوریاسٹی ہے، وہ تو اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکے گا. بالکل. تو بینگ آرٹسٹ میں سب سے پہلے ایک چیز کہنا چاہوں گی کہ پچھلے سال سے کمپٹیشنز ہم نے شروع کیے. 14 اگست کو ہمارا بڑا ایک بھرپور کمپٹیشن ہوا تھا اسلام آباد میں پینٹنگ کا، اور بہت ہم نے ہر ایج کے لوگوں کو اس میں انوائٹ کیا، بس بیچ میں شامل ہو جائیں. اس کے پرائزز وغیرہ بھی تھے، اچھی خاصی موٹیویشن تھی. تو اس سال بھی ہم کر رہے ہیں، یہ کالا باغ میں ہو رہا ہے، اور اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اپنے ملک کی آزادی کو کیسے دیکھتے ہیں. شاید ہمارے بزرگ تھوڑے الگ طریقے سے دیکھتے تھے لیکن ہمارے نوجوان یا بچے الگ طریقے سے دیکھتے ہیں. تو میں تو سمجھتی ہوں جو چیز بس مفت میں مل جائے تو اس کی شاید قدر نہیں ہوتی. تو اس کا احساس دلانے کے لیے ہم یہ کوششیں کرتے رہتے ہیں اور اس طرح کی ایگزیبیشنز کرتے ہیں. بچوں کے ساتھ انٹریکشن رہتا ہے آپ کا، جو دور جدید کے بچے ہیں کہ اب ان کی ریکوائرمنٹس ڈفرینٹ ہو گئی ہیں، وہ کس طرح کا آرٹ ہونا چاہیے، ان کی پرسنالٹی کے مطابق ہونا چاہیے ان کی ریکوائرمنٹس، اور پھر جو ان کے ڈریمز ہیں جو یا پھر کیوریوسٹی ہے اس کو بھی تو وہ کیٹر کر رہی ہو، اس کو فلفل کر رہی ہو. جی بالکل. میں پھر دوبارہ اسی بات پہ آؤں گی کہ ہم تھوڑے پرانے طریقوں سے باہر آئیں، اور ہر چیز میں ایک نئی چیز جدت آ رہی ہے اور اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے. آرٹ صرف برش اور قلم تک ہی نہیں رہ گیا ہے، بلکہ اب ٹیبلٹ کے اوپر جس طرح سے آپ پینٹ کر رہے ہوتے ہیں تو خود بھی یقین نہیں آتا. میں نے چونکہ خود ماسٹرز تو کیا فائن آرٹس میں، اس کے علاوہ مجھے لگا کہ ڈیجیٹل آرٹ کی طرف مجھے آنا چاہیے، تو اس کے اوپر میں نے بہت کام کیا. اور صرف ڈیجیٹل آرٹ پورٹریٹ ہی نہیں میں کرتی، میں اینیمیشنز بھی بناتی ہوں، اور اس کے اوپر ہمارے کافی سارے چینلز بھی ہیں جس میں بچوں کی نظموں کے اوپر اینیمیشنز ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ تربیت بہت ضروری ہے. کچھ ادارے ہیں جو اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، کچھ پرائیویٹ ادارے. تو جب تک ہم سکھائیں گے نہیں تو بچے سیکھیں گے نہیں. بالکل ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. تو میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ جس طرح آپ بچوں کے لیے کام کر رہی ہیں اینیمیشنز، تو کیا ایسی چیز ہے جس پہ آپ فوکسڈ رہتی ہیں؟ کوئی پیغام ایسا ہے اسٹوری ٹیلنگ کے حوالے سے، پیس کے حوالے سے؟ بچے آج کل جو دیکھتے ہیں وہ کارٹونز ہوتے ہیں بڑے لڑائی جھگڑوں والے، وہ بیٹھے بیٹھے ایک ہوا میں مکے مارنا ایک اور چیلنج بھی تو ہے نا کہ بچوں کو شارٹس دیکھنی ہے یا ریلس دیکھنی ہے 30 سیکنڈ کے یا 40 سیکنڈ کے،
اس سے زیادہ کا ٹیمپرامنٹ بھی نہیں ہے؟ اس سے تو خیر بڑا ظلم زیادتی کوئی ہو نہیں سکتی، کیونکہ اگر آپ اس ڈیجیٹل چیز کو بچے کے پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو بہت تکلیف ہوگی، صحیح. اس لیے کہ اس کے سامنے روشنی کا ایک طوفان آ رہا ہے اور اسے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اس نے کس چیز کو پک کرنا ہے کس کو نہیں، اس لیے کہ وہ لرننگ کے پروسیس میں ہے اور بہت مشکل ہو جائے گا جب تک ہم ڈیپلی جا کے سمجھیں گے نہیں. ایک اور چیز میں یہ کہوں گی کہ ظاہر ہے ایک بڑا پلیٹ فارم سوشل میڈیا کا یوٹیوب ہے، تو پاکستانی کانٹینٹ نہیں ہے، پاکستانی کانٹینٹ بہت کم ملتا ہے، اور یا انگلش ہے یا پھر ہمارے گیمز ہیں یا پھر انڈیا کا آ رہا ہے، تو ہمارے لوگوں کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. اور میں ایک اور اپنا حوالہ بتاؤں گی، میں آرٹسٹ کے ساتھ ساتھ ایک میگزین کے ایڈیٹر ہوں جو ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہے، ایگری ٹورزم، مطلب ٹورزم ان ایگریکلچر. اس میں تو آپ آرٹ ڈائریکٹر جی اس کی جی میں آرٹ ڈائریکٹر ہوں، اور بہت دیر سے یہ آرگنائزیشن کام کر رہی ہے. یوم آزادی کے حوالے سے ایک جملہ بہت آج کل سننے کو ملتا ہے کہ درخت لگائیں، تو ہماری آرگنائزیشن بہت دیر سے اس پہ کام بھی کر رہی ہے، لیکن اس میں ایک بڑی چھوٹی سی چیز ہے جس کو لوگ سمجھ نہیں پاتے. درخت لگانے کا شوق بہت ہوتا ہے، لیکن یہ بالکل ایسی ہے جیسے ایک بچہ اس دنیا میں آتا ہے تو ہم اسے چھوڑ نہیں دیتے جب تک کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑا نہیں ہو جاتا. بالکل اسی طرح سے وہ درخت بھی ہوتا ہے. تو اس کی موٹیویشن بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ ہمارے لوگ آئیں، اور کوئی اسے لک آفٹر نہیں کر سکتا جب تک کہ وہاں پہ کوئی مالی یا کوئی لوگ متعین نہیں کیے جائیں گے. تو باغ محبت کے نام سے ایگری ٹورزم نے ایک پلیٹ فارم شروع کیا ہے جہاں پہ یا تو فارمر کو وہ ٹاسک دے دیا جاتا ہے یا ایگریکلچر کے اسٹوڈنٹس کو دے دیا جاتا ہے تاکہ وہ پورے سال اس پودے کی حفاظت کریں. تو اس کے لیے وہ ایک جو بھی دوستی کے بارے میں بھی تو یہی کہا جاتا ہے کہ دوستی کرنا آسان ہے لیکن اس کو نبھانا ذرا مشکل ہوتا ہے. تو ایسے درخت لگانا آسان ہے. آج ہمارے کارٹونسٹ نے بھی یہی پیغام دیا تھا کہ ہمیں جشن آزادی پر نہ صرف سیلیبریٹ کرنا ہے تو اس میں ہمیں درخت بھی لگانے ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں کہ مرزا صاحبہ بچوں کے پرسپیکٹیو کو سمجھنا، جس بنیاد کی آپ نے بات کی کہ وہ بنیاد درست ہوگی تو عمارت اچھی بلڈ ہو جائے گی. پالیسی میکنگ میں بھی آپ ہیں، ایز اے آرٹ ڈائریکٹر آپ کام کر رہی ہیں، پھر ایز این آرٹسٹ آپ خود بھی وہ تمام تر چیزیں پروڈیوس کر رہی ہیں، بچوں کو وہ پیغامات دے رہی ہیں ان کی تربیت کے لیے. دو ایسی چیزیں ہیں جہاں پر انوالومنٹ بہت زیادہ آ جاتی ہے کہ آپ نے فیصلہ بھی کرنا ہے اور اس کو پرفارم بھی کرنا ہے. اس حوالے سے اب اس کا دائرہ کار بڑھانا کتنا ضروری ہے؟ ٹیچرز کو انوالو کرنا، اسکولز کو انوالو کرنا، پیرنٹس کو انوالو کرنا. جب تک اس حوالے سے میں پھر تھوڑا سا ایگریکلچر کی طرف آؤں گی کہ جس وقت ہم اکٹھا نہیں کرتے، اس طرح کی محفلیں نہیں ہوتی، تھوڑی سی ڈسکشنز نہیں ہوتی، لوگوں کے خیالات آپس میں شیئر نہیں ہوتے، مختلف طبقات کے لوگ آپس میں جڑتے نہیں ہیں، تو اس حوالے سے ہم شاید اتنا بڑا کام نہیں کر سکتے. ہاں جو لوگ کر رہے ہیں ان کو اپروچ کرنا چاہیے اور ان کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہو کے اس پالیسی کا حصہ بننا چاہیے جو بنائی جا رہی ہے. صحیح. اور آئی ہوپ سو کہ آپ اپنے جو ڈیجیٹل ورک ہے اس کے ذریعے بھی بچوں میں بھی یہ پلانٹیشن کا جو جذبہ ہے اینیمیشنز کے ذریعے اجاگر کرتی ہوں گی. ایٹ دا اینڈ کوئی پیغام دینا چاہیں گے بچوں کے والدین کو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں؟ میں بچوں کے حوالے سے بھی پیغام دینا چاہوں گی اور ایز اے آرٹسٹ بھی ایک میں پیغام دینا چاہتی ہوں. اور بچوں کے حوالے سے تو یہی ہے کہ جو چیز نئی آ رہی ہے انہیں انٹروڈیوس ضرور کروائیں اور اس سے انہیں دور نہ رکھیں، لیکن اس کو مانیٹر ضرور کریں، اس لیے کہ ہم اس کے اوپر بھروسہ نہیں کر سکتے. اور ایز اے آرٹسٹ میں ایک چیز میں بہت زیادہ محسوس کرتی ہوں کیونکہ ہر کسی کا ہاسپٹلز میں آنا جانا ہوتا ہے، تو ہمارے بہت سارے آرٹسٹ بہت سارا کام کرتے ہیں. میں پرسنلی جب بھی ہاسپٹلز میں گئی ہوں تو مجھے وہاں پہ بہت اس کی کمی محسوس ہوئی ہے کہ ہمیں کئی گھنٹے وہاں بیٹھنا پڑتا ہے. ہمارے ضروری نہیں ہے کہ ہم کسی کے ساتھ آئے ہیں تب بھی بیٹھنا پڑتا ہے، تو بڑا ڈپریس سا ماحول ہوتا ہے. ہاسپٹل کی اپنی گنجائش نہیں ہوتی کہ وہ پرچیز کر سکیں ایسی پینٹنگز وغیرہ،
تو میں خود بہت زیادہ ڈونیٹ کرتی ہوں پینٹنگز. تو میں اس پلیٹ فارم کے تھرو بہت سے آرٹسٹوں کو دعوت دوں گی کہ وہ میری اس کاز میں ہم حصہ بنے. زبردست کیا ہے، زبردست انیشیٹیو. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہاسپٹلز میں نارملی کیا ہوتا ہے، بیماریوں کے سمٹمز لکھے ہوتے ہیں، بیماریوں کی وجہ سے جو کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں وہ تصویریں لگی ہوتی ہیں جن کو بیمار شخص دیکھ کے مزید پریشان ہوتا ہے. تو یہ بڑا اچھا پیغام ہے منزہ صاحبہ کا. بہت شکریہ آپ کا منزہ جاوید صاحب، آپ تشریف لائیں اور آپ نے آرٹ کے حوالے سے خاص طور پر بچوں کے حوالے سے بھی بات کی. بالکل جناب، اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ جب آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی ہو، آپ کی صحت اچھی نہیں ہے، اکانومی بہتر نہیں چل رہی، سوشل لائف تھوڑی سی ڈسٹرب چل رہی ہے، پرسنل لائف تھوڑی سی ڈسٹرب چل رہی ہے، تو قدرت کے رنگ دیکھیں، آرٹ دیکھیں، باہر کا ماحول دیکھیں تاکہ آپ کا ذہن کھلے، تاکہ آپ کو اپرچونیٹیز ملیں، تاکہ آپ کا دل جو ہے وہ اداسی سے نکلے اور خوشی کی طرف آئے. کیونکہ کائنات کے رنگ جو ہیں وہ اتنے سودنگ ہیں کہ ہم جب پریشان ہوتے ہیں اور ہم تھوڑی دیر بس باہر نکلتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہیلنگ پار کتنی زیادہ ہے نیچر میں. کوشش کریں کہ اپنی پریشانیوں کو خود ہیل کریں، کیونکہ آپ کے ارد گرد ایسا ماحول موجود ہے، آپ کے ارد گرد آپ کی پریشانیوں کا حل موجود ہے. تھوڑی سی آپ نے ایفرٹ کرنی ہے اور اس حل کو تلاش کرنا ہے. اب یہ ساری گفتگو کے بعد مجھے پتہ چل گیا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. مانور باہر جانا چاہ رہی ہیں کیونکہ باہر موسم بڑا اچھا ہے. بالکل جناب، ہم جاتے ہیں باہر، انجوائے کرتے ہیں، کچھ پکوڑے شکوڑے کھاتے ہیں، موسم انجوائے کرتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنی میزبان مانور قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل صبح آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.